Assalamu alaikum, khawateen o hazrat. You tuned into something hot. My name is Hassan Chaudhary and I have with me Amna Ihsani. Assalamu alaikum Amna. जी माय नेम इज़ आमना और अपना नाम बताना. अपनी देखें आइडेंटिटी जो है ना आपकी, आइडेंटिटी मैं आपको एक अपने नाम से मुताल्लिक एक इंटरेस्टिंग ट्रिविया बताएं ना आमना. मेरा नाम है आप बात पूरी ना होने दिया करें. अच्छा सॉरी आप हालांकि तोहमत मेरे पे लगती है, आमना को बोलने नहीं देते. मैं इतनी गहरी बात, लेकिन नहीं नहीं मैं भूल गया. नहीं आप अपनी बात, आपका आइडेंटिटी के जरिए एक अपना नाम जो होता है. नहीं अब तो आप बात पूरी अब रुक जाएगी, ये रिव्यू रुक जाएगा यहाँ पे. बताएं आप बताएं. आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, कहने वाले थे कि अपने नाम के साथ आपकी आइडेंटिटी एसोसिएटेड होती है. और ये बड़े मज़े का ट्रिविया है कि जब मेरी शादी हुई तो मेरा नाम आमना है, मेरी मदर इन लॉ का नाम आमना है और हैदर की दादी का नाम भी आमना है, आमना खातून. हाउ दिस हैपेंड आई डोंट नो. दिस हिज दादीज नेम इज आमना. यस. हिज मदर्स नेम इज आमना एंड हिज वाइफ्स नेम इज आमना. मतलब है कि 3 जनरेशन, दादी की बहू भी आमना, बहू की बहू भी आमना. समझ रहे हैं ना? हाँ. सब समझ आ रही है. Weird, right? Weird. By that, like, train, Musa should also marry an Amna or Murtaza. Yeah. To continue the tradition. Do we know Dadi's saas was also Amna? That we don't know. Dadi की सास तक मैं नहीं पहुंची. But Dadi would know. दादी फौत हो चुकी हैं. But she would have known. I mean, yeah. Actually, even Dada should know. But yeah. Dada should know. मतलब Heather's father should know. Because that would be Heather's दादी. Like father's mother. I don't think कि उससे पहले था. मेरा नहीं ख्याल उससे पहले था. तो You should ask. I should ask. तो मेरी जब शादी हुई तो मैंने जब अपना आर्टिकल लिखा है पहला एक शादी के बाद, तो I used my surname शादी वाला आमना इसानी मैंने कर दिया. आमना शौकत से आमना इसानी कर दिया. तो आमना इसानी जब किया तो पहला आर्टिकल मैंने थोड़ा शरारती लिखा, क्योंकि ट्रेल नंबर 4 जो था ना इस्लामाबाद में, वहाँ बड़े डेटिंग सीन चलता था. तो मैंने उस पर लिख दिया. पहली दफ़ा मैं ट्रेल पे गई और हमारे यहाँ बड़ी ट्रेडिशन थी ट्रेल पे जाने की. सब ने मेरी मदर इन लॉ को फ़ोन कर दिया कि वो आमना तुम्हें क्या हो गया, तुम अब ये लिख रही हो ट्रेल के बारे में, तुमने लिखा है. अच्छा. तो मैंने कहा बेटा ये कुछ करना पड़ेगा. तो ये यू नीड टू आइदर फाइंड अ सूडोनेम और व्हाट शुड वी डू कि लोग ये ना समझें कि. So then you became Amna तो Heather. मैंने कहा फिर पूरा नाम ही डाल दो. But you're now Amna Ihsani. नो आमना हैदर इसानी. But you're known as Amna But Ihsani. now people know me ना. अब मतलब है कि तो अब ऐसा नहीं है. You become more popular than her. Well, I think I was even then, but yeah. At least in that circle and in the Islamabad circle, I guess, yeah. एकदम बहू निकली है अंदर से. Yeah, I guess so. I was more popular than her even back then. तो फिर हैदर ने कहा कि मेरा तो 2/3 of your name is my name. मैंने कहा बस ये क्या करें, मतलब है कि. अब मैं रिसेंटली ना वो ऑन कैमरा हमने नहीं बात की थी मेरे ख्याल में, वो मैं देख रहा है क्लिप, तो जया बच्चन साहबा उनको इंट्रोड्यूस कर रहे वो लोग सब जो पार्लियामेंट है. तो उन्होंने कहा जी कि जया अमिताभ बच्चन. हाँ जी. तो उन्होंने कहा जया बच्चन तक ठीक था. हाँ. जया मैं समझ नहीं आता कि औरतों को क्यों उनके शोहर के नाम से. तो उन्होंने कहा जो लिखा हुआ है मैं तो वही, क्योंकि जया बच्चन साहब हम उनकी क्लिप्स देखते रहते हैं, वो खफा हो जाती हैं जी बहुत उनका. तो उन्होंने कहा जो मेरे पास तो जो लिखा, उन्होंने कहा नहीं जो भी लिखा नहीं, बस जया या जया बच्चन. जीरो टॉलरेंस है उनकी तो. हाँ. लेकिन उनका भी जया अमिताभ बच्चन, तो फिर बिकॉज अमिताभ बच्चन का अपना एक इतना नाम है, तो आपने इफेक्टिवली उनकी तो नाम को रिड्यूस कर दिया ना. अमिताभ बच्चन अगर नाम के साथ लग जाए किसी के, तो फिर तो वो नहीं रहता, वो नहीं कुछ रहता फिर. तो ये कस्टम्स हैं, बने हैं, ट्रेडिशंस हैं, सोसाइटल है एंटायरली, नॉर्म्स हैं. तो या जिसको जो सही लगे. क़यामत के दिन आप अपनी माँ के नाम से जाएंगे जी, ना कि मियाँ ना के बाप. ये हकीकत है. ये बात तो है. तो जिसको रखना है, जिनको अच्छा लगता है नाम वो रखें. बिल्कुल. और जिनको नहीं अच्छा लगता, बिल्कुल अपना वालिद का नाम लगाना चाहते हैं वो वालिद का रखें. ये तो हो गई आइडेंटिटी पे बात. कराची का मौसम इतना कोई हसीन हुआ है ना इस वक्त. मैं ड्राइव करके जब आया हूँ तो ऐसे बारिश हो रही थी, और बारिश में कभी कभी ऐसा होता है ना कि आपकी वो कम हो जाती है, हद देने का क्या कहते हैं उसको, विजिबिलिटी बिकॉज ऑफ रेन. तो वो वाला इतनी तेज बारिश हो रही थी. तेज नहीं थी, मतलब इट वाज वेरी मिस्टी. मूसलाधार बारिश. मूसलाधार नहीं हो रही थी, मिस्टी था बहुत. मिस्टी था माहौल. या आपकी शायद शीशे कंडेंस हो गया. शीशे नहीं कंडेंस हो गया. मैंने स्टोरी लगाई इंस्टाग्राम पे. आपको नजर इट्स वेरी ब्यूटीफुल. बड़ा खूबसूरत माहौल हुआ है बाहर. अच्छा.
मौसम मजे का, खूबसूरत माहौल है. रोमांटिक माहौल हुआ है बाहर. हाँ, काश कि हमारी बीच ज़रा सी साफ़ होती तो इतना मज़ा आता. मतलब समुंदर पे जाने का मुझे इतना शौक़ है. मैं गुजरती हूँ दूर से, लेकिन हालात नहीं हैं. आप देयर इज़ सो मच लिटर ऑन द डेब्री. नहीं, डेब्री तो नहीं है, लिटर है. लिटर मतलब है प्लास्टिक लिटर ही है. और लिटर इज आल्सो खाली इंजेक्शंस यूज हुए हुए, सिरिंजेस, एंड इट्स लाइक रियली बैड. नशा करके फेंक देते हैं वहाँ पे. नशा करके फेंक देते हैं. और आमना कैसी हैं आप? खैरियत से हैं? वीकेंड कैसा गुजरा आपका यार? मेरा वीकेंड गुजर ही रहा है, हमारा तो संडे है अभी. वीकेंड को मैं सैटरडे, आपको पता है ना, ऑफ लेती हूँ. ऑफ सैटरडे लेती काम हैं नहीं आप? करती. सैटरडे मैंने देखा है कि आप ऑफ लेती हैं. मैं ऑफ लेती हूँ सैटरडे को. मेरी कोशिश होती है, अनलेस कोई बहुत ही इंपॉर्टेंट कोई चीज़ हो जो करनी पड़े, अदरवाइज मेरी कोशिश ये होती है कि मैं सैटरडे ऑफ लूँ. माय लव एंड प्रेयर्स विद पेरेंट्स, क्योंकि बच्चों के स्कूल खुलने लगे हैं. और स्कूल वाले जो हैं उन्होंने शुरू कर दी हैं चीज़ें. आए सुबह सुबह उठ के. यार स्कूल वालों से मेरी इल्तिजा है, हसन पे बोझ ना डाला करें. यार हाँ. ये पता है मुझे ना टेंशन शुरू हो गई, यकीन करें, हालांकि मैंने स्कूल जाना नहीं है. मुझे लग रहा है कि आपको एंजाइटी सी हो रही हाँ, है. मैं लाइक यू नो स्कूल होने नहीं चाहिए, पता है आपको. एजुकेशन का कोई और तरीकेकार होना चाहिए. पता नहीं किसने ये इजाद कर दिया कि सुबह सुबह उठ के जाओ, 7 बजे स्कूल चले जाओ. टू मच यार, आई स्वेयर. जस्ट मैं तो अपने बच्चों को बोला है, मैंने कहा तुम लोगों को अंग्रेजी आ गई है बोलना सीखना है? उन्होंने कहा यस बाबा. मैंने कहा उर्दू आ गई है? उन्होंने कहा, मैं कहा अब क्या जरूरत है स्कूल जाने की, बस हो गया. क्या इससे ज्यादा क्या है? उर्दू लिखनी और पढ़नी छोटी वाली को नहीं आई अभी. मैं तो उसको डिस्क्लेमर देना चाहूंगी, द कंटेंट्स ऑफ दिस प्रोग्राम, द पीपल आर solely responsible for their opinions. This channel does not take responsibility for whatever bullshit that Hassan is spewing right now. Something Hot takes absolutely no responsibility for the opinions of Mr. Hassan Chaudhary. No, yesterday Amira, a couple of days ago, she asked me, she said, "Baba, ये अलजेब्रा को कहाँ पे यूज करते हैं?" मैंने कहा डार्लिंग, मुझे खुद नहीं पता, मैंने आज तक नहीं अलजेब्रा गई. तो वो मेरी बेटी है ना, she's like, anyway, so of course education is very important. जी. आप सबको अपने बच्चों को स्कूल बैक ट्रैक किया, भेजना चाहिए स्कूल अपने बच्चों को. बट आई जेन्युइनली बिलीव, जो उस दिन हम बात कर रहे थे कि इट्स मोर इम्पोर्टेंट दैट यू टीच योर चिल्ड्रन द रेलेवेंट स्किल्स. यू नो स्कूल्स में भी एजुकेशन आजकल के दौर में, अब जब दुनिया इतनी आगे चली है, बहुत सारी जगहों पे वही ट्रेडिशनल मॉडल है स्कूलिंग का कि आप स्कूल गए, आप ये सिखाया. मेरे ख्याल में अब क्योंकि जिस तरह से दुनिया इतनी तेज़ी से तब्दील हो रही है और इतने ज़्यादा स्किल सेट्स इमर्ज कर रहे हैं, उसको अब स्कूल के करिकुलम में लेके आने की ज़रूरत है. एक्स्ट्रा करिकुलम में डालते हैं स्किल्स. क्या डालते हैं, क्या है, मैं मुझे बताएं ना. क्या हमारा जो स्कूल, श्योर बाहर भी हमारे बहुत सारे व्यूवर्स हैं, उनके बच्चे भी पढ़ रहे हैं. मुझे नहीं पता बाहर का स्कूलिंग का सिस्टम कैसा है, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर हमें बताएं. बट आई थिंक बच्चों की, बिकॉज फ्रॉम अ वेरी यंग एज नाउ वी कैन असर्टन कि एप्टीट्यूड क्या है बच्चों का, किस तरफ उनका ज़्यादा इंटरेस्ट है. सो वो टारगेटेड स्किल्स होने चाहिए जो बच्चों को सिखाने चाहिए. आई थिंक प्राइमरी लेवल पे एजुकेशन बहुत ज़रूरी है कि बच्चा हर चीज़ पढ़े, बिकॉज उस वक्त तो नहीं पता कि स्किल क्या है या क्या आपका किस चीज़ की तरफ रुझान है, आपको नहीं पता चलता है at this age usually, unless your child is a genius and knows exactly but really Amna, I think now the kids these days are way smarter than we used to be at our age. No, they're just smart in one way, because they're more aware. They have so much information at their disposal. Sure. So they are able to process a lot more at a younger age, I feel. I don't know necessarily if that makes them smarter. Yeah, but a 10-year-old today, मैं obviously मैं उनसे उस उम्र से कम बच्चों की बात नहीं कर रहा. 10-12 साल के जो आपके बच्चे हैं, अर्ली टीन्स में जो हैं, प्री टीन्स, उनको बहुत सारी चीज़ों का पता है जो मुझे उस वक्त 10-11-12 साल की उम्र में नहीं पता था इतना. अब यार आप मासूम थे. मैं तो अभी भी मुझे अभी नहीं पता. अभी भी नाइवी है. मैं तो नाइवी हूँ इतना, मुझे तो पता ही नहीं है किसी चीज़ का. छोटे हैं. लेकिन यार उन सब माँ बाप के लिए बहुत सारा प्यार जो अब my commiserations with all children all parents who will be waking up to drop their children to and school. all children who need to go to school. I never liked going to school, and I still don't like children going to school. As unpopular as this opinion may be. Like I said, disclaimer, the opinions of the Hassan are
entirely his own. It's so much more out there in the world यार to explore. Discipline भी तो चाहिए. Education मुझे बल्कि बड़ा अफसोस होता है उन पेरेंट्स का जो अपने बच्चों पे इतनी ज़्यादा सख्ती करते हैं ये ग्रेड नहीं आया, वो ग्रेड नहीं आया. हाँ, ये वो और चीज़ है, वो और चीज़. ये नहीं आया, अरे यार मेरे आपका ख्याल है स्कूल का ना हमारे यहाँ खास तौर पे पाकिस्तान में और मेरे ख्याल है साउथ एशिया में भी शायद ये चीज़ अप्लाई होती हो पूरे बेल्ट में कि देयर सो मच फोकस ऑन एकेडमिक्स दैट इट ऑल बिकम्स अबाउट rote learning and then bringing grades in the exams. That's not what schooling should क्योंकि be about. अनफॉर्चुनेटली हम ना ये शायद इसीलिए ट्रिगर होगी सारी कॉन्वर्सेशन. मैंने आज पढ़ा कि किसी भाई ने अपनी बहन को गोली मार दिया बिकॉज शी फेल्ड हर 9th ग्रेड. या ये तो मैं कहती हूँ कि कुछ मर्दों को तो बहाना चाहिए कि वो अपने इर्द गिर्द की खवातीन पे कोई ना कोई तशद्दुद करें. उसने अपनी बहन को मार दिया 9th का एग्जाम फेल क्योंकि मैंने वो बताया ना कि कुछ मर्दों के लिए बस ये जरूरी है कि वो कुछ औरतों पे तशद्दुद करें. हाँ, उनको वो रीजन बॉटम लाइन. हाँ, लेकिन ये रीजन नहीं होना चाहिए कि यार किसी ने एग्जाम फेल कर दिया. नहीं भाई और बेटी या बहन को मारे या अगर कोई भी माँ बाप बच्चों को मारे इस बात के ऊपर जी एग्जाम हो गया और इतना please don't take yourselves so seriously because that's not you taking your child's studies seriously, that's you taking yourself very seriously. Oh my god, my child, मेरे बेटे का pressure to perform is नहीं करें यार. नहीं करें. लोग हमारे सामने एग्जाम्पल है अरशद नदीम की. Absolutely. पूरे दुनिया में नाम रोशन कर दिया उसने एक मुल्क का यार. तो ये कोई नहीं है कि कंपैरिजन क्या है. ये कंपैरिजन ये है कि सिर्फ अगर आप पढ़ेंगे ही तो ही नहीं आपको सारी कामयाबी मिलेगी. Of course. कि आपने ये टिक बॉक्सेस आपने 100 में से इतने नंबर ले लिए, आपने इतना जीपीए ले लिया, आपने ये कर लिया तो ही आप कामयाब हैं. लेकिन हैविंग सेड दैट बहुत ज़रूरी है कि आपके पास एक बेसिक एजुकेशन हो. बहुत ज़रूरी है कि अगर आप डिग्री आपके पास बेसिक हो बिकॉज वो आपका फॉल बैक ऑप्शन बहुत सॉलिड है. मैं बिल्कुल ये नहीं मेरी क्लियर अरशद नदीम. हाँ, मैं समझ रही हूँ आपकी बात कि इट्स कांट बी द ओनली थिंग यू. देखिए एजुकेशन you need to view it as an experience. आपका बच्चा स्कूल जाता है, वहाँ पे दूसरे लड़के लड़कियों के साथ इंटरेक्ट करता है, इंगेज करता है, उसकी सोशल स्किल्स डेवलप होती हैं. दैट इज मोर इम्पोर्टेंट इन माई ओपिनियन. मेरा जाती ख्याल है रादर देन के अंग्रेजी में और मैथ में उसके कितने नंबर आए. तो स्कूल जरूर भेजें, यूनिवर्सिटी जरूर भेजें. आपको जो एक्सपोजर मिलता है और कोशिश करें कि अपने शहर से दूर अगर अपॉर्चुनिटी है और आपके पास वसाइल हैं तो ऐसी जगहों पे भेजें कि जहाँ पे थोड़ा सा उनको घर से भी डिटैचमेंट हो ताकि उनको इंडिपेंडेंटली रहना आए और जीना आए. सो उस नजरिए से मेरे ख्याल स्किल जो है ना वो बहुत जरूरी है. उस नजरिए से एजुकेशन को अप्रोच करना चाहिए. जी ऐसा ही है. मैं बड़ा आप यार आप एक हैं. मैं एक फलसफी हूँ. फलसफी हैं आप बुनियादी तौर पे. मेरा इंट्रोडक्शन ये है. आप एक फिलोसोफर हैं. आपका नाम जो है वो सुनहरी हरूफ में लिखा जाए. सुनहरी हरूफ में एरिस्टोटल और प्लूटो और सोफोक्लिस इन सब के साथ लिखा जाएगा. मेरा फलसफाना नाम क्या होगा अपना? क्योंकि एक तरफ अरस्तु और एक तरफ पतरस और दूसरे सारे होंगे और एक तरफ हसन, तो वजन नहीं आ रहा नाम में. तूफान चौधरी. नहीं वैसे जितने थे फिलोसोफर्स उनके एक ही नाम होता था, सरनेम कोई नहीं. तूफान पता नहीं क्यों आपने ये चुना, लेकिन आज तूफानी मौसम है. तूफान यार ये सब मजाक, कुछ बातें इसमें पता नहीं आप जो समझ ले मजाक जो सीरियस आपको लगे. सारी बातें सीरियस नहीं थी अलबत्ता मैं ये कह रहा था. लोग सीरियस हो जाते हैं, कहते हैं इनको असल में फोन भी आते हैं और ये असल में ये बातें करते हैं अपने आप को फलसफी से. मैंने अपना फोन बंद कर दिया था वरना मुझे फोन आया था. आपने काट ही दिया. आपने कहा यार मैंने सैटरडे मैंने बात ही नहीं. मैंने सैटरडे को मुझे फोन आ रहा था कॉन्स्टेंटली और कई लोगों का आ रहा था. मगर किस ड्रामा से मुतल्लिक आ रहा था? इरद को देख के. मगर मैंने कहा यार मैं ये नहीं करूंगी. आपने कहा फिलोसोफर्स के साथ बात करो तो लंबी बात करनी है. आई एम नॉट गोना गो डाउन दैट होल. मैंने कहा यार मेरी छुट्टी का दिन है, मैं आज नहीं ये करूंगी. ख्वातीन और हज़रात, हमारे पास है रद की 2 किस्तें. हमारे पास हैं नूर जहां की 2 किस्तें. मैंने बड़ा एंजॉय किया. अब जो आगे आ रहा ना मैंने और हमारे पास तमाशा की किस नंबर? मैंने 2 देखी हैं, 7 और 8. 8 इज द वन दैट केम आउट यस्टरडे, राइट? और कौन कितनी देखनी थी आपने? 2 ही देखनी थी. 7 और 8 6 तक कर लिया था. एनीवे तमाशा की 7वीं और 8वीं किस्त वो है जो आई है जी हफ्ते की रात को, जिसमें एलिमिनेशन हुई है. ये एलिमिनेशन हुई है और नए वजीर जो बने हैं
وہ اس قسط تک ہم تماشا کو ڈسکس کریں گے, اور ہمارے پاس ایک قسط دوسری قسط ہے منجوگی کی. جی ایسے ہی ایسا ہی. خواتین و حضرات, آپ نے ہمارے ساتھ جفا کی بات ہی نہیں کی آپ نے. او یار دیکھیں نا, یہ ہوتا ہے جب آپ فلسفی بن جاتے یہ ہیں. ہوتا ہے جب آپ کے بچوں نے اسکول جانا ہو اور آپ کو ٹینشن ہو. یا آپ فلسفی بن جائیں اور آپ بھول جاتے ہیں چیزیں. طوفان صاحب بھول گئے, اور ہمارے پاس ایک جفا کی بہت ہی ضروری بہت امپورٹنٹ ضروری قسط, تو اس کے اوپر بات کریں گے. آپ کہیں جائیے گا مت, آپ کو ملتے ہیں بہت ہی چھوٹی سی ٹائل بریک کے بعد, لیکن کافی عرصہ ہو گیا ہے آپ کو یہ کہے ہوئے کہ ہمارا چینل سبسکرائب کریں. پتہ نہیں آپ لوگ کیوں نہیں کر رہے. بیل آئکن پہ ہٹ کریں تاکہ ہمارے آنے والی ساری ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے ہیں. آپ کو ملتے ہیں بہت ہی چھوٹی سی ٹائل بریک کے بعد. آمنا شروع کرتے ہیں تماشا سے. تماشا سے شروع کریں. جی کیا کہنا ہے. سو میں نے ایپیسوڈ, میں نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ شاید میں نہیں دیکھ سکوں گی, اور اسی لیے میں نے چھٹی ایپیسوڈ نہیں دیکھی تھی. لیکن 7th اور 8th میں کافی کچھ ہوا اور ایلیمنیشن بھی ہوئی, تو میں نے کہا چلے دیکھ لیتے ہیں, وقت میرے پاس تھا تو میں نے دیکھی, انجوائے کی میں نے. اٹ وازنٹ سو بیڈ. آئی تھنک اٹ پکڈ اپ اے لٹل بٹ. ایم آئی رانگ ٹو اسیوم دیٹ کہ نہیں؟ It has picked up a little bit. لیکن یہ ہے کہ کچھ چیزیں میں نے ایک ہیش ٹیگ ہے کہ جسٹس فار تماشا house participants. Yeah, they shouldn't be made to wash their bathrooms and everything. That's not fair. But they're not, نا. وہ کہا نا بادشاہ سلامت نے کہ وہ آئیں گے, we'll take care of it. ہاں کہا انہوں نے, وہ بات میں نے مس کر دیا. یہ صحیح بات ہے. Why should they wash bathrooms and Why shouldn't they? It's a reality show, Amna. It's not a resort. And I have to say this, please مجھے ایک موقع, میں ایک دم آپ کی اس بات سے میں ٹریگر ہو گیا ہوں. یہ جو ہمنا ہے, یہ جو بار بار کہہ رہی ہے کہ میں نے ہاتھ میں نے Why the hell are you there, man? Absolutely. آپ کیوں گئے؟ میں ہوتا نا وزیر, میں نے کہنا تھا کہ listen, either you're washing, either you're doing the dishes or you're going in the jail. Pick your stance. What do you want? اور میں اس کو جیل میں ڈال دیتا اس بات کے اوپر. یہ کیا بات ہے آپ, اور روٹیشن ہونی چاہیے. روٹیشن ایسی ہونی چاہیے کہ جس کے اوپر ہر کنٹیسٹ جو ٹیمز ہیں وہ ساری ڈیوٹیز کریں. اور اگر آپ کوئی کسی ریالٹی شو میں گئے ہیں نوئنگ ویل کہ یار یہ اس شو کا فارمیٹ ہے, اس میں یہ ہو سکتا ہے وہ ہو سکتا ہے, اور اگر آپ وزیر کو یہ کہہ رہے ہیں اور وزیر آپ کی مان ہے, تو بیسیکلی وہ وزیر کا فالٹ ہے. تو یہ میں جو ایاز ہیں یہ ان کے لیے ایک لیسن کہ یار کہ اگر کل کو تمہیں کوئی بولے گا تم بولو گے اچھا ٹھیک ہے. یہ سب نا بڑے اس جو آپ اکثر بات کرتی ہیں کہ ڈراموں میں سینیٹائز کردار دکھائے جاتے ہیں, یہ سب اس زون میں سینیٹائز کہ ہم نے دوستیاں بنا کے ہم بڑے پراپر ایسا اتر رہی ہیں ویسے وہ بڑے مطلب کہ یار ہیلو ڈو دا ڈشز ڈوڈ. ایبسلیوٹلی. تمہاری کمر میں درد ہے تو یہ تو سو وائی آر یو دیر, مت جائیں. آپ کو کسی نے مگر ڈشز کی حد تک سے یہ باتھ روم کی حد سے بھی زیادہ. باتھ روم بھی یار, اگر آپ میں ہاسٹل میں رہا ہوں 4 سال, آپ اگر جاتے ہیں باتھ روم میں اور وہ باتھ روم آپ نے استعمال کیا ہے, تو آپ کو چاہیے کہ نکلتے وقت آپ اس کو صاف چھوڑ کے جائیں. تو جب آپ یہ صفائی مینٹین کریں تو گندگی ہوگا. کا ایک نہیں, I don't want to get into the TMI ہو جائے گا. آپ اپنے اپنے صاف کر کے رکھیں یار. آپ اپنے باتھ روم تو نہیں نہ ہوں گے. I don't know کہ کتنے باتھ روم ہیں جو لوگ استعمال کے بعد آپ تمیز سے استعمال کریں. وہ ضرور تمیز سے استعمال کریں, لیکن باتھ روم صاف کرنے کا اینڈ میں نے تو ساری عمر یہ سنا ہے, کیونکہ میں تو نہیں اس طرح کا آدمی نہیں ہوں, آپ کو پتا ہے کہ لڑکیاں تو ان کے تو باتھ روم صاف ہوتے ہیں, میں نے سنا ہے. not at all. اچھا نہیں لڑکیاں صفائی کا خیال نہیں رکھتی؟ نہیں, کئی لوگ نہیں رکھتے, بالکل بھی نہیں رکھتے. Anyway, تو اب ان میں ہو کیا رہا ہے ان کنٹیسٹنٹس میں؟ I can just think of the things that would trigger me in a bathroom if I was sharing with somebody. Okay. A hair in the sink, open toothpaste, like let's not even go there. آپ تماشا کو کدھر لے جاتی ہیں ہر بار؟ ابھی تو پورے آدھا ایپیسوڈ اس چیز پہ تھا جو دیکھیں یہ میں نے باتھ روم صاف کیا, میں نے وائپر لگایا, میں نے ڈرین صاف. دانیہ کا جو ایٹیٹیوڈ تھا اس پہ آپ جی, دانیہ ایک انتہائی پارٹیسپینٹ ہے اس میں. یہ ہوا ہے, اور مجھے تو یہ تھا کہ I thought she would be voted out this time. She is really annoying. ایک تو یہ کہ جتنی دفعہ بادشاہ سلامت آتے ہیں وہ کوئی نہ کوئی ایکسکیوز می سر میرا یہ ہے وہ ہے, اور وہ کوشش کرتی ہیں اپنا کوئی اپیل دینے کی, مدعا لانے کی, which seems like you're apple polishing or trying to suck up to the teacher of the class, and it's not working. Everybody can see through it. اور دوسرا یہ ہے کہ she's got a holier than thou, I'm better than everybody, but I'm not really, but میں تو سب کی جیسی ہوں, لیکن I know that I'm like way better than you guys. وہ attitude ان کا ہے, بڑی annoying ہے دانیہ.
ان کا میک اپ کس نے کیا تھا یار, یہ وہ یلو والا؟ اچھا ایک بات بتائیں, یہ بڑی انٹرسٹنگ کانورسیشن ہے. ان ایکٹرز کو جن کو ہم ڈراموں میں دیکھتے ہیں, جب وہ یہ جن کو ہم جانتے ہیں ایک حد تک, وہ جب تماشا میں آتے ہیں تو ہمارا پرسپیکٹو ان کے لے کے چینج ہوتا ہے, ظاہر ہے, رائٹ؟ Not really. نہیں, اب آپ جب دانیہ کو, میں نے تو دانیہ کو انٹرویو بھی کیا ہوا ہے نا, اب اگر جب دانیہ نکلیں گی باہر اور جب آپ ان کو ڈراموں میں دیکھیں گی, کرداروں کو دیکھیں گی, تو obviously ایک آپ کے دماغ میں دانیہ کو لے کے ایک پرسیپشن ڈیولپ ہو چکی ہوگی, رائٹ؟ اب بیٹر آپ ملی ہیں, لیکن ایک آپ کو کلیئر, میرے خیال ہے کہ وہ افیکٹ کرے گا ان کی پرفارمنس. نہیں, ایکسپلینیشن مل گئی ہے آپ کو, ایک کلیئرٹی مل گئی ہے کہ آپ کو جو فضا انوائنگ لگ رہی ہے کس ڈرامے میں, اس کی وجہ ہے یہ کہ دانیہ انوائنگ ہے, اس لیے وہ کیریکٹر میں بھی ان کا جو اصل کردار ہے وہ انفلٹریٹ کر رہا ہے. آپ کو ترس تھوڑی آ رہا ہے اس پہ, غصہ آ رہا ہے آپ کو, اب زیادہ غصہ آ رہا ہے. ابھی اس ڈرامے میں بھی, رد میں بھی آپ کو ترس تھوڑی آ رہا ہے ان پہ, غصہ آ رہا ہے. You feel annoyed by her character and there's a reason for it now. She's got an annoying personality in the Tamasha Ghar. I don't know whether she's like that or not. I mean that is her. Yeah, well, I'm not saying anything. It's fair game now. Fair game. اب دیکھو نا, لوتیاں لگا رہی ہیں ادھر ادھر, چگل خوریاں کر رہی ہیں, ٹرائنگ ٹو بی لائک میری سنو, اور وہ جو جیل میں منہ ادھر کر کے بیٹھی ہوئی ہے, اور کہ وہ annoying. I genuinely I feel I'm very fond of Saima until she's speaking. پھر جب وہ بولنا شروع کرتی ہیں, like, اچھا یہ آخری کیس میں I think Saima was right though. Yeah, but she's just really loud. But that's maybe just the Punjabi in her. کہ گدھا مجھے گدھا, she's not پنجابی کہاں سے, بلوچ ہے بھائی وہ. اچھا, اس کے لہجے سے آپ کو کہاں سے لگ رہا ہے وہ پنجابی؟ نہیں, بٹ گدھا اس نے تو نہیں, اس کو تو نہیں بولا تھا, اس نے کہا تھا میں گدھا ہوں کیا. اس نے کہا کہ میں نے آپ کو گدھا بنا دیا ہے کیا, اس نے کہا میں انسان ہوں یا کیا, اس نے کہا آپ نے گدھا بنا دیا. پھر بھی روڈ بات ہے یہ کسی لڑکی سے کرنا. ابھی آپ کہہ رہے ہیں کہ اپنا تھوڑا سا ہونا چاہیے, کیا نا پھر تھوڑا سا, لیکن تھوڑا سا آپ ڈیکورم تو مینٹین کریں نا. ہاں, عقیل مجھے بڑا انوائنگ لگتا ہے, وہ ہر چیز میں گھسنے کی کوشش کرتا ہے. مجھ پہ رجسٹر نہیں کیا ابھی تک آپ کو عقیل نہیں رجسٹر کیا. وہ اتنی کوشش کر رہا ہے بیچارہ کہ وہ کسی طرح سے رجسٹر ہو جائے. وہ ہی وڈ بی سو ڈسپوائنٹڈ آپ کی اس بات سے, جتنی وہ بیچارہ کوشش کر رہا ہے کہ وہ رجسٹر ہو جائے, اتنا آپ اس کو ہر بار کہتی ہیں مجھے رجسٹر نہیں ہو رہا. وہ ہر چیز میں, جس کا انم کے ساتھ وہ کانورسیشن ہو رہی تھی کہ یہ فقیر کو 20 روپے بھی دیتی ہے تو پھر آئی ڈی کارڈ دیتی ہے کہ مجھے یاد رکھنا. وہ کہہ رہا ہے کہ میں نے 4 فلمیں کی ہیں, انم کہہ رہی میں نے اتنے ڈرامے کیے ہیں, یہ کیے ہیں. وہ جو پوری کانورسیشن, ماہی بلوچ کا ریاکشن آپ کو کیسا لگا ایک دن کے بعد جب وہ پھڈا ہو رہا تھا پورا, تو ماہی بلوچ نے ایک دم ریئیکٹ کیا ایک دن پہلے کی بات پہ. کچھ لیٹ کی بات تھا, ٹیوب لائٹ سی لگی, اینڈ آئی واز لائک واٹ از, یہ کیا ہو رہا ہے, یہ تو بہت, کیونکہ بادشاہ سلامت اس دن آئے تھے اور انہوں نے بادشاہ سلامت صاحب نے کہا کہ یار تم لوگ تو بالکل ہی نیلے جا رہے ہو, تو کچھ کرو. تو آئی تھنک ان سب نے ایک دم سوچا کہ یار کہ اب موقع ہے. جیسے وہ دوسرا بوائے ہے جنید, وہ ایویں بیچ میں اس نے شروع کر دیا, کیونکہ بادشاہ سلامت نے اس کو بولا نا میں نے تمہارے ساتھ ڈرامے میں کسی کا. ڈو یو ریئلائز جنید از دا guy who plays Farah's husband in Janisar. He is the guy who is standing there. No, I registered Junaid بھی نہیں, نہ جانسار میں رجسٹر ہوا ہے نہ تماشا. جانسار میں تو نہیں رجسٹر ہوا, یہاں بھی نہیں, اتنا جانسار والا ہی اس کا حال ہے, یہاں بھی نہیں رجسٹر ہوا. تو رجسٹر کون ہو رہا آپ کے لیے؟ میں بتاتی ہوں آپ کو, میری رجسٹریشن جو ہے نا میری, یار وہ جو دو ایک کانورسیشن تھی شہریار کی اور اس خاتون کی جس کا نام کون تھی, وہ مانور کی, وہ کیا تھا؟ وہ یہ تھا کچھ ہو رہا ہے یہاں پہ. نہیں کچھ ہو نہیں رہا, کہ کچھ بھی ہو جائے, you know that I love you. کیونکہ اس سے پہلے ہوا تھا کہ بادشاہ سلامت نے کہا تھا کہ آپ کس کو سیو کرنا چاہتے ہیں. میں نے دیکھا تھا وہ, تو مانور نے شہریار کا نام لیا تھا, شہریار نے کسی اور کا, شہریار نے لیا تھا وجیہ کا نام. تو اس پہ وہ کہہ رہی تھی کیونکہ ان دونوں کی پہلے سے دوستی ہے, تو وہ کہہ رہی ہے میں تو تمہارا نام لے نہیں, تو تم میرا نام کیوں نہیں لے رہے ہو, تم نے اس کا نام کیوں لیا. تو اس نے وہ کہا کہ یار کہ وہ کسی وجہ کے تحت تھا, سمجھ آ گئی کیونکہ یہ وہ. پھر جو ہماری ایک ہیروئن ہے پنجابی جو کہ پہلے ایپیسوڈ میں بھی ایمان بلیک اسٹرکٹلی کلوتھ پہن کے, ابھی بھی انہوں نے ایلیمینیشن والے دن پہ کالے, یار وہ ان کی ڈریس سینس بڑی فیسنیٹ کرتی ہے سیریسلی. اٹس لائک ریئلی امیزنگ. آئی واز لیول آف کانفیڈنس ہے یار, fake eyelashes and the makeup and the blush on and you know those shimmery clothes, and it's like, you know, all right, I'm ready for theatre, I'm ready for the cinema. اچھا مجھے لگا تھا ایمان eliminate ہو جائے گی, and I'm not saying this in a bad way. I'm really fascinated by Iman because she's being herself completely. You know, اس کا گانا گانا, اس کی پنجابیت جو ہے نا, وہ تو پنجابی ہے نا, اس کے اندر سے you know جھلک رہی ہے اس کی پنجابیت.
in her dress sense and all that. It seems like she belongs in a like a Punjabi film. हाँ. Other thing, I'm really impressed with Saima Baloch. उसने अभी तक उसने reference नहीं दिया अपना मौला जट का. Or has she? Have I missed it? नहीं दिया. बड़ी बात है. अभी तक उसने ये नहीं कहा कि यार उसने कहा ना मैं बड़े बड़े लोगों से जेलस नहीं हुई, मैंने बड़े बड़े लोगों के साथ काम किया, मैं तब वहां नहीं जेलस हुई तो मैं इन बच्चों से जेलस सही हुई. कहती है वो. मैंने तो पाकिस्तान की सबसे कामयाब फिल्म में काम किया. ये नहीं कहा उसने. उसे कहना चाहिए था तुम लोगों से जेलस होंगी मैं. You little shits. That's what she felt, right? But yeah, बड़ी बात है कि उसने ये कहा नहीं. But मुझे लगा था ईमान एलिमिनेट होगी क्योंकि कोई भी गेम में वो मुझे लगता है ये टोकन एलिमिनेशन थी अब्दुल्ला वाली. हाँ, और मुझे लगता है अब्दुल्ला खुश हुआ एलिमिनेट होके. ही वांटेड टू बी एलिमिनेटेड. उसने कोई मेमो दिया है कि प्लीज मुझे निकालें, आई एम नॉट मेड फॉर कट फॉर दिस. नहीं, he didn't seem upset at all. बट अब्दुल्ला भी कुछ नहीं कर रहा था ना. अब्दुल्ला क्या कर रहा था? Exactly, but ईमान at least लगता है that she wants to be there. She's trying. Abdullah तो was like he's like regretting कि oh how do I get out of this. अच्छा, आगा is very annoying. Aga is annoying. Aga we saw in Jaane Jahan. Yeah, I really remember. That character also makes sense now. Totally. So much clarity we're getting. Yeah. So he is annoying because मैं यहाँ पे ये कहना चाहूँगा कि उसकी और अरसलान की जिस बात पे लड़ाई हुई थी, आई थिंक वो ये अरसलान को ये बात बुरी लगी कि आगा ने अरसलान को, आपने शायद वो एपिसोड मिस कर दी होगी. देयर वाज एन एपिसोड जहाँ पे टीम्स बनी थी और आगा, माही और मानी ये सब लोग एक टीम में थे और साइमा और अरसलान एक टीम में थे. तो इनके पास ये अथॉरिटी थी कि ये उनमें से किसी एक को एलिमिनेट कर सकते हैं. तो बिकॉज अरसलान वाज अ बेटर प्लेयर देन साइमा, इन लोगों ने कहा कि लेट्स प्ले अ गेम इंस्टेड ऑफ वीकर कंटेस्टेंट को या जिसको जो डिजर्विंग है उसको रखने की बजाय हम जो डिजर्विंग है उसको हटा देते हैं बिकॉज इज अ बेटर प्लेयर, इट्स अ गेम एंड ही विल अंडरस्टैंड. एंड आगा वाज द वन हु केम अप विद दिस आइडिया बिकॉज वो कहता है अरसलान मेरा बहुत अच्छा दोस्त है, ही विल अंडरस्टैंड कि वी आर प्लेइंग अ गेम. तो इसने जब एलिमिनेट करवाया अरसलान को, दैट रियली पिस्ड अरसलान ऑफ के यार कि तुम मेरे दोस्त हो, तुम मुझे एलिमिनेट करा रहे हो. तो गेम की हद तक तो ये ठीक होता, बट आगा अदरवाइज ऑल्सो कम्स अक्रॉस एज रियली सेल्फिश. उससे पहले एक गेम एक और हुई जिसमें आगा ने पार्टिसिपेट ही नहीं किया खुद से. अगेन ही वाज विद माही एंड मानी और माही ने कहा कि आगा तुम जाओ, तुम्हारी टर्न है. तो आगा ने कहा नहीं उधर अरसलान खेल रहा है तो अभी मैं नहीं जाऊंगा. और जब वो नहीं गया और उसके बाद इन टीम ने डिसाइड करना था कि हम एलिमिनेट एक को करेंगे, तो उन्होंने जब आगा को एलिमिनेट करना चाहा तो उसने रोला डाल दिया कि मैंने तो खेला ही नहीं. तो माही ने कहा हमने तो तुम्हें अपॉर्चुनिटी दी थी खेलने की, तुमने खुद अपनी मर्जी से नहीं खेला. तो उसने कहा नहीं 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 नहीं. सो ही कम्स अक्रॉस एज समबडी हु इज अ ट्रबल मेकर एंड जो वो नहीं होते वाइनी किस्म के सोर लूजर्स टाइप. सोर लूजर मैंने बोला, लूजर नहीं बोला, सोर लूजर टाइप. तो वो ही इज नॉट मेकिंग अ गुड इंप्रेशन. और ये अरसलान वाले किस्से में इवन दो आई थिंक अरसलान ने थोड़ा सा ओवर रिएक्ट किया, बट एट द एंड ऑफ द डे बिकॉज ओवरऑल आगा का इंप्रेशन इतना नेगेटिव बन चुका है और इतना सेल्फिश एक वाइब्स वो दे रहा है कि आई एम साइडिंग विद अरसलान इन दिस पड्डा. वो बड़ा अच्छा सीन था व्हेन दे वॉच द ओलंपिक्स लाइव. वो मुझे बहुत अच्छा लगा. इट वाज द रिएक्शन. व्हाई वाज नुमान क्राइंग? आई डोंट लाइक मेन क्राइंग फॉर, इट्स ओके मेन डू क्राई एंड इट वुड मेक सेंस जब आपका इतना जब फेक लगता है तब बुरा लगता है ना. ये फेक लग रहा था मुझे. बिल्कुल टोल समझ में आता है. नुमान थोड़ा सेंसिटिव टाइप है वैसे. अच्छा, नुमान जब कप्तानी से हटा ना तो मैं भूल भी गया कि नुमान भी है. हाँ, फॉरगेटेबल टाइप है. फॉरगेटेबल. तो अब नुमान को कुछ ऐसा करना पड़ेगा कि अगले हफ्ते में वो नजर आए. मतलब अभी तक जो लोग रजिस्टर हुए हैं, एक तो कुछ वो हैं जिनको हम ड्रामा में साइमा बलोच सबसे ज्यादा. साइमा बलोच सबसे रजिस्ट्रेशन उसकी हुई है नंबर 1 पे. फिर आपका जनाब जिन लोगों को हम जानते हैं, मानी ऑफ कोर्स, मानी लियाकत, उनकी रजिस्ट्रेशन. पर मानी भी थोड़ा सा मेरे ख्याल में उसकी तबीयत खराब है तो वो एक दो सबकी तबीयत क्यों यहाँ खराब हो रही है. नुमान की खराब थी ना तो वायरल घर में एयर कंडीशनिंग है तो वो एयर प्यूरिफायर्स नहीं होंगे ना सेट पे, तो इसलिए वो सही है. बट द पीपल हु आई कैन से, ये पिछली बार भी हुआ था. पिछली बार आई थिंक राना बीमार था तो फिर सबको हो गया. तो मुझे ऐसा लगता है कि जो लोगों को हम जानते हैं वो याद हैं. फॉर एग्जांपल ऑफ कोर्स साइमा बलोच याद है, दानिया याद है, शहरियार याद हो गया है, जीआई जो हमारा जो है. मुझे मानूर भी याद हो गई है और वजिया याद हो गई है. मानूर मुझे याद नहीं हो रही. मानूर वही है ना शहरियार के साथ जिसकी नहीं, तो मुझे नहीं याद हो रही. मानूर, मानी याद हो रहा है. और वजिया अच्छी लग रही थी, सो के उठी तो सब वो एकदम शीशे में देखती, मैंने कहा यार शी लुक्स नाइस इवन व्हेन शी वोक अप. या जीन्स अच्छी हैं वजिया की. बाकी कुछ खवातीन ने मुझे नोटिस किया है, बहुत ज्यादा खवातीन ने पहले सही बोला था मैंने. कुछ खवातीन ने फेक जो अपने एक्सटेंशंस लगाई हुई हैं वो मैंने नोटिस कर ली थी इस दफा. किसने?
I've started liking Mahi a little bit. Yeah. Mahi and Saima both I like actually. माही में कुछ है, कुछ Genuine है वो थोड़ी सी. हाँ जेन्युइन इतनी नहीं है, लेकिन माही की वाइब मुझे पसंद आना शुरू हो वो गई. नहीं है स्नाइड या मीसनी या पार्डी नहीं है. आगे आप किसको, मतलब जब जो पीक पे जब जाएगा तो आपके 5 कंटेस्टेंट्स बताएं जो आप चाहेंगी कि ये हों. अभी नहीं बता सकती मैं, अभी तो 8 दिन हुए हैं. नहीं फाइनल की नहीं मैं बात कर रहा, like you know a few weeks down the Like I line would like to that you would want to see. them to stay in the stay in the. Yeah, I want both these girls, Saima and Mahi to stay. I also want Dania to stay because she brings a lot of like 3 yeah आगे annoying दो element भी तो और चाहिए नाम ना, annoying element भी तो चाहिए ना. दो और नाम I think I would want out of the boys. मुझे boys जरा से माठे है लग ना. रहे हैं. हाँ. तो जब आप 5 नाम सोचे, मैं इसलिए ये एक्सरसाइज आपसे करा रहा हूँ, आप भी कीजिएगा, क्योंकि आपके नाम लड़कियों की तरफ ही जाते हैं. हाँ, बाकी लड़कों में boys. ऐसा कोई स्टैंड आउट कंटेस्टेंट नहीं है कि जिसको आप बोले कि यार आई वांट देम टू स्टे. मानी को आई थिंक उन्होंने इसलिए सेव किया क्योंकि वो खाना बनाता, उनकी बड़ी बचत हो रही है. अगर मानी निकल जाएगा ना, और मानी मेरे ख्याल में सेफ रहेगा, Yeah. क्योंकि अनलेस वो गेम्स की तरफ किसी वजह से एलिमिनेट हो जाए, बिकॉज ही कुक्स देम फूड Yeah. एंड दे नीड समबडी हु कैन. और सबसे ज्यादा एथलेटिक कौन है इन सब में से? वजिया वजिया is good, Arsalan is good. Arsalan is good. So I would want them to stay as well. वो भी तो चाहिए ना element. ठीक है. हाँ. हाँ, but the boys need to really pick up their game. Absolutely. ओवरऑल पिछले 2 एपिसोड्स में तमाशा ने थोड़ा सा पिक किया है. अगला हफ्ता बड़ा मुझे ऐसा लगता है डिफाइनिंग है, सेकंड वीक, क्योंकि सेकंड वीक तक मेरे ख्याल में जो कंटेस्टेंट्स अभी तक रजिस्टर नहीं हुए वो हो जाने चाहिए रजिस्टर, क्योंकि अगर 2 हफ्तों में भी कंटेस्टेंट्स रजिस्टर नहीं हुए तो फिर इसका मतलब है कि बहुत ही ये लोग माठे जा रहे हैं. हाँ, बिल्कुल सही है. कंटेस्टेंट्स तो पहले हफ्ते के एंड तक मेरे ख्याल में रजिस्टर हो जाने चाहिए थे. तो आमना इज अ गुड गेज फॉर अस. I also want Humna to Humna with her fakeness to stay because she brings entertainment value. No, but she's so annoying. annoying. इनका दानिया का और हुमना का फेस ऑफ होना चाहिए. That would be entertaining. हो तो गया. नहीं, ज्यादा होना चाहिए. You can't touch me. You can't touch me. Touch me. You can't touch me. हाँ. ठीक है. तो ये हुआ. तो ठीक है. नए वजीर के बारे में क्या कहना चाहेंगे आप? अयाज समू. रजिस्टर ही नहीं आया मुझे. अयाज समू भी दे. इनको रजिस्टर लेके दें भाई. इनको कोई रजिस्टर ही नहीं हो रहा भाई. कुछ करेंगे वो, कुछ हलचल करें. वही बात है ना कि जो बार बार कह रही है कि मैंने तो कभी आई हैव नेवर डन दिस, बट यू ब्लडी वेल हैव टू डू इट नाउ. डू इट यार, कम ऑन वजीर. उसने कहा है ना कि जो नहीं सुनेगा वो जेल जाएगा. बेशक वो पूरी रात जेल में गुजारेगा. तो भेजदा ना. हुमना को जेल में भेजना चाहिए था उसको. एग्जैक्टली. ये भी क्या है, वहाँ चूहे भी हैं और सांप भी हैं. नहीं क्या है, चूहे और कॉकरोच, छिपकलियाँ वो तो होंगी. या Moving on to Amna ji Noorjahan. how entertainment जैसे विद्या बालन ने कहा था. इश्क है जोगी बनांदा. जब वो गाड़ी वाला मामला हुआ ना, मैंने कहा यार अगर नूर बानो स्मार्ट है ये इसको गाड़ी लेके दे. तो it was written on the wall. मैं कहा ये गाड़ी लेके देगी. It was as plain as the day. It was written on the wall कि नूर बानो जो है वो गाड़ी खरीदेगी. फिर वो उसको फॉर्च्यूनर लेके देती है और रातों रात आ जाती है. छोटी बात की है मैंने. मैं माजरत चाहती हूँ. रातों रात वो कैश पे उसने गाड़ी ले ली, शोरूम पे खड़ी. भेजा उसको, क्या नाम है उसका, बॉय को, मैन को, वजीर को, कि जाओ गाड़ी लेके आओ. पेटी कैश है उसके लिए. क्या 2 करोड़ क्या बड़ी बात है. मेरा हस्बैंड मेरे लिए तोहफे खरीदता है. 1.5-2 करोड़ की गाड़ी उसने यूं कहा के चलो ऐसे कहा से पॉकेट चेंज कर दी. इतना सा मुंह हो गया. मैं लेकिन मुझे ये शक पड़ा था क्योंकि थोड़ा सा मेरा गाड़ियों से आपको पता है ताल्लुक है. नाउ दैट इट मैटर्स. यूज्ड थी ऑब्वियसली क्योंकि ड्रामा है तो असली तो नहीं. उन्होंने 0 मीटर निकालनी थी. उस पर किट लगी हुई थी, अंदर से वो पुरानी थी. मतलब पिछला मॉडल था तो उसको उन्होंने वो किया हुआ था. क्या कहते हैं उसको, गाड़ियों को करते हैं ना वो. आप ये गाड़ियों पे तबसरा यार, इसका ड्रामे से कोई ताल्लुक नहीं है. इसके ड्रामे से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन खैर वो होना अपलिफ्ट हुई थी. वो वाली अपलिफ्ट खुद किसी ने अपलिफ्ट की हुई. देखिए ये छोटी छोटी डिटेल्स हैं इन नूरजहां द ड्रामा which make it interesting because आप देखते हुए आपको ऐसा नहीं लगता किसी ने जल्दी में रेल पेल का खेल किया है. अटेंशन टू डिटेल है. फॉर एग्जांपल आपके मेरे दोनों के जहन में ये आया होगा कि ये गाड़ी अंदर कैसे आएगी नूरजहां की इजाज़त के बगैर, लेकिन उसको फ़ोन आता है और गार्ड पूछता है कि वो मुराद की गाड़ी आई है, नाम पे गाड़ी, मैडम आने दे. तो कहती है किसकी गाड़ी आई, मुराद की. तो उसको होता है कि अच्छा गाड़ी आ गई. इसका हाँ आने दो गाड़ी. उसका ये ख्याल होता है कि लेकिन ये कोई इतनी बड़ी मेरे नहीं, मुझे तो हाँ ये गाड़ी कैसे अंदर आएगी, बिकॉज शी डजंट लेट एनीथिंग कम इन. सो हाउ डज दिस इतना बड़ा घर है और गाड़ियां उनके पास इतनी हैं.
वो हर साल अपग्रेड करते हैं गाड़ियां भाई। अपग्रेड, ये मुझे डिटेल अच्छी लगी उन्होंने कहा यार कि नहीं, जब उनका एनुअल अप्रेजल होती है, बोनस आता है, आता है, उनकी नई गाड़ियां तीनों बेटों को नई गाड़ियां मिलती हैं। यार वाह भाई, तीनों बेटों को नई गाड़ियां हर साल, और बेटियां जो हैं वो, बहुएं जो हैं वो काम कर रही हैं, घर के पोर्च साफ कर रही हैं, खाना बना रही हैं, रोटियां बना रही हैं। ये बड़ा सिस्टम बनाया है। अच्छा, हर एपिसोड में हम तारीफ करते हैं क्योंकि बनती भी है। मैं दोबारा सबा हमीद साहबा के बारे में बात करना चाहूँगा। पूरा जो वो उनकी इंटरेक्शन थी ना, और उसमें एक्चुअली कुबरा को भी क्रेडिट, बिकॉज कुबरा वाजंट सेइंग एनीथिंग। जो उन्होंने कहा ना नूर जहां ने, कि मुझे लग रहा था वो मुझे देख के हंस रही थी या मुस्कुरा रही थी या समथिंग लाइक दैट, या खुश हो रही थी, तो वो कुबरा की ना आंखों में था कुछ। नहीं, कुबरा ने बड़ा खूबसूरत परफॉर्म किया वो। ये कौन सा वाला सीन आप कह रहे हैं? ये जब यही गाड़ी के बाद वाला पूरे ये एक सीन होती है। कहते हैं ना आप चलेंगी, नहीं गाड़ी के बाद कब नहीं, वो डाइनिंग टेबल पे बैठे होते हैं उस वक्त, ज्वेलरी वाला, जब वो अंगूठी उसको राइवल से लेके, वो भी बड़ा मजे का था। रजा ज्वेलर से जो वो अंगूठी ला के देता है, और उसके बाद वो कहती है ये डिजाइन, ये तो रजा ज्वेलर्स का है। तो वो कहता है मैं तो हुई नहीं नूरजहां में, मेरा तो कोई है नहीं, तो मैं कहाँ से जाऊँ, मैं कहाँ से लेके आऊँ, कहाँ से देखूं मैं। तो वो जो था ना एक्सप्रेशन इधर और फिर उधर, और फिर दोबारा कुबरा का एक्सप्रेशन, वो ड्राइव के बाद वापस आते हैं और हीरो की पूरी कॉन्वर्सेशन हो रही होती है। उसमें भी कुबरा का जो एक्सप्रेशन, पीछे खड़ी होती है, शी इज स्मर्किंग एट हर, और वो देख नहीं पाता, ऑब्वियसली वो पीछे तो होती है। दोनों का जो एक जुगलबंदी हो रही है ना, सबा हमीद साहबा के किरदार की और कुबरा के किरदार की, तो वो दोनों, वो बड़ा मजे का लगता है, मजे का लगता है। सब कुछ ही ना बड़ा अच्छी जिक्सो पजल की तरह टिक टिक करके बैठता जाता है। कोई भी चीज़ आपको नहीं लगती कि ऑर्डरली आउट ऑफ रेंज है, या आउट ऑफ द वे, या ओवर एक्सटेंडेड या अननेसेसरी। हर बात छोटी छोटी। फॉर एग्जाम्पल सुम्बुल का पूरा जो एक शो डाउन होता है, और उसमें वो रोती है, और फिर बाद में कहती है आपने भाभी मेरे साथ बड़ी बुरी की है। वो कहते तो मैं समझाने के लिए की है। फिर जब वो दुआ करती है जाके कि अल्लाह मियां मैंने कभी कुछ नहीं मांगा, मुझे मतलब है कि आई वॉन्ट टू बी प्रेगनेंट एंड आई वॉन्ट अ बॉय, ये मुझे आप दें। और अब वो जो पूरी कोशिश हो रही है कि जी वो उसका बेबी हो। अच्छा, मुझे आपकी बड़ी याद आई जब उसकी वो कॉन्वर्सेशन मियाँ के साथ करी होती है ना, अच्छा किधर है, अच्छा कितनी देर लगी, अच्छा कहाँ है। तो वो आपने कहा था ना कि ऐसी बीवियां नॉइंग नहीं हो जाती, तो मैंने आपको तब भी कहा था, मैंने कहा अभी वो एंजॉय कर रहा है, आफ्टर अ व्हाइल ही वुड बी लाइक व्हाट द हेल, और वो कहिए करता है, वो हैंग्स अप। लेकिन ट्विस्ट क्या आ गया कि ये नहीं प्रेग्नेंट हुई अभी तक, वो महा हो गई। ऑफ कोर्स महा होगी, और महा का बेटा होगा। हाँ, महा का तो बेटा होगा, इन सब की बेटियां होंगी और महा का बेटा होगा। नहीं, सुम्बुल तो अभी हो ही नहीं रही ना प्रेग्नेंट, वो तो डॉक्टर ने कहा है कि महीना तो तुम दवाइयाँ खाओ। यार वो TMI था थोड़ा सा, आपको लगा? उसने कहा इन्फेक्शन हो गई है, तो ये है, थोड़ा सा साइलेंट कर देते, इतनी ठीक है ना वो, इतना आई थिंक पीपल शुड बी कंफर्टेबल विद दिस मच इन्फॉर्मेशन कि इन्फेक्शन हो गई है, और वो अच्छा मैं 1 महीना का, 1 महीने तक मैं प्रेग्नेंट, उसने भी कहा ना मैं प्रेग्नेंट नहीं हो सकती, 1 महीने तक मैं प्रेग्नेंट, 1 महीने तक मैं प्रेग्नेंट। इवन सफीर थोड़ा अनकंफर्टेबल हो रहा था कि ये क्यों पूछ रही है कि मैं महीने तक प्रेग्नेंट नहीं हो सकती। और अगर इन्फेक्शन हुई भी है तो we didn't need to know, you feel? हाँ, we didn't need to know. No, अगर इन्फेक्शन हुई है तो might as well like don't take a break from each other. Yeah. So I was like, it was that conversation made me a bit queasy. Right. So, but yeah, she wants to get, if I may say, knocked up. She wants to get pregnant. Yeah. So nothing wrong with it, but ठीक है, TMI नहीं, उनका इंटेंशन खाली नहीं है ना कि आई वांट टू बी अ मदर। इंटेंशन है कि मैं फिर जब मुझे अम्मा देंगी कड़ा तो मैं कहूँगी मुझे नहीं चाहिए। अच्छा, ये वो कहती है ना कि जब अम्मा मुझे कड़ा देंगी तो मैं कहूँगी मुझे नहीं चाहिए। तो बेसिकली तो फेस ऑफ माँ के साथ ही हो रहा है अल्टीमेटली शो डाउन तो वही है। और अच्छा है, सफीना भाभी पीछे होती हैं कि जी मुझे चिमाड़ मारने लगा मियाँ, तो मियाँ कहते देखो मैं कोई जिन नहीं हूँ, मैं तो ऐसे मत करो, एंड आई एम सॉरी, एंड मैं फायर खुद ही ढूंढ लूँगा। तो वो भी अच्छा चल रहा है उनका भी डायनामिक, और मजे का यार। नूरजहां देख के ना, मतलब हुनैद विल बी द लास्ट टू ब्रेक अवे, क्योंकि अल्टीमेटली तो यही है कि एक एक करके बच्चे जाएंगे, इसके एक एक करके बच्चे जाएंगे। क्योंकि अब मुझे ऐसा लगता है कि मुराद तो गया, मुराद की फिर गाड़ी आई नहीं दोबारा। मुझे तो गाड़ियों में ज्यादा इंटरेस्ट अगले दिन आनी थी ना, तो अगले दिन नहीं आया। अगला दिन आया नहीं अभी तक, ये अम्मा ने वापस करा दी गाड़ी। मुझे बड़ा इंटरेस्ट है दूसरी गाड़ी में कि दूसरी गाड़ी थी कौन सी, ये भी तो पता चले ना। एक ने तो MG ली, एक ने फॉर्च्यूनर ली, और इसको भी इसकी बीवी ने फॉर्च्यूनर ले दी जी। I couldn't recognize any of them, but yeah, they were big cars. They were big cars. So एक कोई प्राडो शाडो भी डाल देते। फिर उन्होंने कहना था अगले साल बोनस पे क्या लेते हैं, प्राडो तो ले लिए, लैंड क्रूजर भी ले ली, तो फिर क्या रेंज रोवर लेके आते। हाँ, क्यों नहीं।
जी वैगन ले आते फिर क्या लेके आते? जी वैगन और रेंज रोवर के बाद क्या लेते कि हो? ऑडी वाली जो होती है वो सस्ती होती है। कौन सी? ऑडी वाली बड़ी वाली जो ऑडी होती है वो सस्ती होती है। कौन सी वाली, ई-ट्रॉन या Q7? ई-ट्रॉन। ई-ट्रॉन भी महंगी होती है। कहने का मतलब है कि बड़ा इंगेजिंग है ड्रामा, बहुत अच्छी परफॉर्मेंसेज हैं, बड़ा अच्छा हर कैरेक्टर के बीच में जो छोटी छोटी चल रही होती है ना, इट कीप्स यू एंगेज्ड, आप कभी भी बोर नहीं होते, इलॉजिकल नहीं है, बहुत वेल डायरेक्टेड है, अच्छे सिनेरियोज खींचते हैं, मतलब इट्स गुड। मैं आपको ये बात मैंने शुरू में, क्योंकि ये बात बहुत की है तो इट्स ओनली फेयर कि मैं इसको एड्रेस करूं कि फैमिली ड्रामा के नाम पे मैंने कहा इट्स नॉट माय जॉनरा, क्योंकि फैमिली वही ठीक है, ये प्रेगनेंसियां हो रही हैं और ये हो रहा है और वो हो रहा है और सास बहू, भाई इतने डोमेस्टिकेटेड नहीं है हसन ना, क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे इट इज अ वेरी सास बहू काइंड ऑफ अ ड्रामा, राइट? नॉट रियली। सो दैट इज वेयर इट गेट्स ब्राउनी पॉइंट्स कि जो इसकी एग्जीक्यूशन है ड्रामे की पूरी इस एतबार से हुई हुई है कि डिस्पाइट द फैक्ट कि इट्स अ सास बहू कहानी, क्योंकि वो ट्रीट उस तरह से नहीं हुई हुई, somebody like me जो इस जॉनरा में इतना इंटरेस्ट नहीं रखता, मैं अब देखना शुरू हो गया हूँ। तो इसका क्रेडिट राइटर और डायरेक्टर को इंडीड बहुत जाता है कि अगर आपने इस जॉनरा की कहानियां बतानी है तो फिर आप एटलीस्ट उनकी पैकेजिंग जरा बेहतर तरीके के साथ करके प्रेजेंट करें, यू नो, क्योंकि अमीर घर हो और उसमें सास बहू के पड्डे हो, गरीब घर हो, इससे इसका फर्क नहीं पड़ता कि यार सास बहू के मसले आर आई थिंक बियॉन्ड द इकोनॉमीज ऑफ अ सोसाइटी और द इकोनॉमी ऑफ अ सोसाइटी। तो वो बात इंटरेस्टिंग है कि इन्होंने ना इस बात पे नहीं फोकस किया कि अमीर है गरीब है, तो ऐसे it is essentially about relationships within a certain household. And I also feel that आपने बात and that household is rich. So बिल्कुल वो जो एक और बात भी है कि शुरू में हमने बड़ा कहा था कि कुबरा का और अली रज़ा का जो जोड़ी है वो थोड़ी मिसमैच लगती है, बट अब नाउ इन द 22nd एंड द 23rd एपिसोड जो जिस किस्म की स्टोरी एवोल्यूशन हो रही है, आई फील दे वेरी वेल मैच नाउ because she's dominating him and they needed to be इसी तरह का कपल चाहिए था। तो अली ने परफॉर्म भी बहुत अच्छा किया, अली के सीन्स बहुत पावरफुल हैं, बहुत अच्छा परफॉर्म किया, अली ने भी परफॉर्म किया और अलीना ने भी बहुत अच्छा परफॉर्म किया, सफीना जो प्ले करनी है। एंड अलीना को मैंने तो पहली बार देखा था जो था कुछ अनकही, तो बट और फिर हमने देखा 22 कदम में देखा था। आई थिंक शी इज अ गुड टैलेंटेड एक्टर, एब्सोल्युटली, एंड आई वुड लाइक टू सी मोर ऑफ हर। बिल्कुल, एब्सोल्युटली, मजा आ रहा है। ये लिखा जंजमील ने भाई, डायरेक्ट मुसद्दिक मलिक ने किया है, और काफी अरसे के बाद ये लगता है जंजीबिल ने खुद लिखा है। काफी अरसे के बाद जंजीबिल का कोई ड्रामा ऐसा, आजकल यार पता नहीं चलता कि राइटर्स कौन से खुद लिख रहे हैं, कौन सा टेलीविजन की कंटेंट डिपार्टमेंट लिख रहा है। केस इन पॉइंट हम दोनों, तो ये बात है। तो जंजीबिल साहिबा का काफी अरसे के बाद एक ड्रामा जो हम एंजॉय कर रहे हैं, और मुसद्दिक ने ही इज परफॉर्म्ड वेरी वेल। जी, अब आप ये बताएं कि इज महा गोइंग टू कम होम? आई थिंक जैसी नूरजहां है, इफ शी फाइंड्स आउट, और आई थिंक अगली बार मोबाइल पे उसने कुछ दिखाया तो वो दिखाया है, क्या होता है, सोनोग्राम, अल्ट्रासाउंड, मुझे ऐसा लगा, हो सकता है कुछ और भी हो, बट द मोमेंट नूरजहां फाइंड्स आउट दैट महा इज डिलीवरिंग अ बेबी बॉय, आई थिंक शी विल ब्रिंग हर होम। बिल्कुल, जितना मैं नूरजहां को समझूं, इन दोनों से तो होना नहीं है, इन तीनों से, क्योंकि वो खून तो इसका ना, वो बड़ा अच्छा डायलॉग था या इसका कुबरा का, मुराद का। मुराद कहता है कि मैं इख्तियार तो मेरा नहीं है, क्योंकि अब मैं इश्तियाक शाह का दामाद बन के रहेंगे, इख्तियार उसके बाप का नाम है ना, तो उसने उसको उस तरह से जिस तरह से इस्तेमाल किया कि अब कारोबार में मेरा इख्तियार नहीं है, मुख्तियार अब मुख्तियार का दामाद। वो अच्छा मुझे डायलॉग लगा। गुड है। मूविंग ऑन टू आमना जी, रत और इतना बड़ा ट्विस्ट, आप यकीन करें मैं हैरान रह गया। मैंने कहा यार ये कैसे हो गया यार, ये जो ट्विस्ट आया है, माइंड फज था ये, इतना बड़ा ट्विस्ट आया। आप यकीन करें रद की दुनिया में क्योंकि रद की दुनिया में 2 मुल्क हैं, एक पाकिस्तान है, दूसरा कौन सा मुल्क है, यूटोपिया, कौन सा मुल्क है दूसरा रद की दुनिया में, जर्मनी। कहाँ से डॉक्टर आया? जर्मनी से आया डॉक्टर शाह जर्मनी से आए, ऑल द वे जर्मनी से, क्योंकि देखें 2 ही मुल्क हैं इस ड्रामे में। यहाँ पे जो बंदा बाहर जाता है वो जर्मनी जाता है, जो बंदा बाहर से आता है वो जर्मनी से आता है। मैं सिर्फ रद वालों से पूछना चाहूंगा, दुनिया में 180 से 200 से ज्यादा मेरे ख्याल में बहुत है मुल्क है, 200 से ज्यादा तो मुल्क हैं,
کوئی تہاڈے کول ہور ملک نہیں بچیا, کوئی آپ کہہ دیتے ہیں امریکہ سے آئے ہیں, آسٹریا سے آئے ہیں, آسٹریلیا سے آئے ہیں, نہیں, جرمن میڈیسن بہت ایڈوانسڈ ہے. ہر بندہ جرمنی سے آ رہا ہے. یہ بھی زین بھی جرمنی جاتا ہے, جرمنی سے آتا ہے. راہا جرمنی جاتی ہے, جرمنی سے آتی ہے. چھوٹو جو ہے وہ جرمنی جاتا ہے, جرمنی سے آتا ہے. اب ڈاکٹر آیا 10ویں محلے میں, وہ بھی جرمنی سے آیا ہے. جرمنی تو اگے ودو یار, کی ہو گیا. لیکن وہ جرمنی سے جو ڈاکٹر صاحب آئے ہیں, ان کا ڈائگنوسس کیا تھا, میں تو اس ڈائگنوسس پہ حیران رہ گیا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ ان دونوں ڈاکٹرز جو ہے نا, ڈاکٹر تبریز اور ڈاکٹر شاہ, ان کی پہلی بات تو ان کے لائسنسز جو ہے نا وہ لے لیے. انہوں نے پیشنٹ کانفیڈینشیلٹی کو بریچ کیا ہے, نہ کہ کوئی ہمارا جو ہیرو ہے اس کی جان خطرے میں ہے. بریچ کا ایک ہوتا ہے نا, اور نہ نیشنل لیول پہ کوئی نیشنل لیول پہ کوئی کسی کی جان خطرے میں ہے. اور یہ واقعی میں بات ابھی میں نے اس دن کسی انگریزی فلم میں دیکھا ہے کہ انہوں نے کہا کہ جی یا تو آپ کا کوئی تھریٹ ہو, either you are a threat to people or you are a threat to yourself, تو پھر آپ اس میں بریچ کرتے ہیں. کوئی ایسی بات نہیں ہے. اور پھر وہ کہتا ہے ڈاکٹر تبریز, بریکنگ بیڈ میں دیکھا تھا, دیکھیں نا بریکنگ بیڈ میں چیزیں دیکھی ہیں آپ, لائر نے کہا تھا, وہ کہتا ہے ڈاکٹر تبریز کہ آئی ایم سوری آپ کو بلانا پڑا, لیکن وی ہیو ٹو ٹریٹ, ان کا علاج کرنا پڑے گا. او بھائی آپ کیا کر رہے ہیں اتنی دیر سے, آپ کو کس لیے بھیجا؟ لیکن آپ سنیں نا میری بات, آپ کیا بات کر رہی ہیں. انہوں نے پورا ڈائگنوسس بتایا کہ یار مسئلہ کیا ہے. مسئلہ انہوں نے کہا یہ ہے, اس کو امیجنری اس کی بہن ہے, اس کا پوسٹ ٹراما ہے, اس کا سارا کچھ ہے. یہ اس کی ماں 8 مہینے پریگننٹ تھی, وہ اس کو مر گئی تھی, یہ ہوا, خبروں میں آیا, شاہ پولیٹیشین تھے کوئی ان کے, یہ وہ. اچھا وہ لڑکی بیچاری سنے جا رہی ہے, اچھا میرے میاں کا تو بڑے سیویئر مینٹل ہیلتھ ایشوز ہیں, اب کیا ہوگا, اس کو کیسے میں ہم ٹریٹ کریں گے. وہ کہتی ہے ڈاکٹر صاحب اب ہم کیا کریں. آگے سے ڈاکٹر صاحب نے جو بریلینٹ اس کا جو سلوشن بتایا, کیور بتایا, کیا تھا, کہتے ہیں ہمیں سالار کو یہ یقین دلانا پڑے گا کہ اس کی بہن اصل میں نہیں ہے. میرے دماغ کے پرزے یوں, میں نے کہا یار یو ڈونٹ سے ریئلی. واو, ڈاکٹر تبریز اتنے نکمے ہیں کہ کھارا در سے ڈاکٹر منگا کے انہوں نے کہا کہ یہ ڈاکٹر جرمنی سے آیا ہے. کھارا در کے جو ڈاکٹر شاہ ہیں ان کو ہی واز پاسنگ ہم آف ایز یہ جرمن ڈاکٹر ہیں, ڈاکٹر شاہ. یار آپ کھارا در کو کیوں وہ انڈرمائن کر رہی ہیں؟ میں کھارا در کو نہیں کر رہی انڈرمائن. کس کو کروں میں, آپ بتا دیں مجھے, میں کس کو کروں. مطلب لوکل ڈاکٹر تھے وہ, اور ان کو بنایا کہ جرمنی سے آئے, اور جو انہوں نے ڈائگنوسس پیش کیا مجھے یہ لگا کہ انہوں نے کسی لوکل ادارے سے تعلیم حاصل. جرمنی ان کے قریب سے ہوا کی طرح بھی نہیں چھو کے گزرا ان کو, اور نہ ہی ڈاکٹر تبریز کو کوئی کسی قسم کی تعلیم جو ہے نا وہ چھو کے گزری, جس طرح کی وہ گفتگو کر رہے تھے کہ ہمیں ان کا, انہوں نے لکھا ہوتا ہے ہمیں ان کا he needs to be treated urgently. Dude, what has he been doing? What have you been doing with him? اچھا, اور بیچاری اس کی ڈیوٹی لگا دی, وہ اخباریں ڈھونڈ رہی ہے پرانی, اور وہ اس کو ٹریٹ کر رہی ہے کہ یہ دیکھو تمہاری بہن تو مر چکی ہے. کیونکہ یار تم کیا کر رہے ہو اتنی دیر سے بھائی, او بھائی رائٹر اور ڈائریکٹر کیا کر رہے ہیں, $200 پر آور کیا لے رہے ہو. آئی ایم شیور جرمنی میں کون سی کرنسی چلتی ہے؟ یورو. میرے خیال ہے یورو لیتے ہوں گے پر آور انکل جو ہیں. یورو ہی چل رہا ہے نا جرمنی میں, میرا خیال کچھ اور ہی چل رہا ہے, وہ پیچھے سے منڈی ہلا رہا ہے شاز, اس کو پتہ ہے وہ جرمنی آتا جاتا رہتا ہے. اچھا, not a word on the fact that we are breaking this conflict, ہمارا ہو رہا ہے confidentiality break ہو رہا ہے, لیکن ہمیں کرنا پڑ رہا ہے. not a word on that, not a word. یار آپ کیا ایکسپیکٹ کرتی ہیں پھر؟ میں دیکھیں نا, یہ آپ چھوڑ دیں, میں تھوڑی سیریس کہ ہمارے رائٹر اور ڈائریکٹر کیا سوچ رہے ہیں ان مومنٹس پہ کہ آپ اتنا بڑا, چلو آپ نے ایک ٹوسٹ ڈالا کہانی میں, اور اس کا ٹوسٹ کو آپ ایڈریس کر رہے ہیں, اور ڈاکٹر ایڈریس کر رہا ہے لیڈ ہماری ایکٹریس کے ساتھ, لیڈ ہماری ہیروئن کے ساتھ, اور وہ اس کو کہہ رہا ہے کہ ہمیں یقین دلانا پڑے گا کہ وہ نہیں ہے, بہن اصل میں زندہ نہیں ہے. او بھائی no kidding, یہ کون سا تم نے ڈائگنوسس دی ہے, کون سا کیور ہے یہ؟ امیزنگ, مطلب امیزنگ, اتنی فریولس قسم کی رائٹنگ ایک دم سے. اور شروع میں مائنڈ یو رد جب چلا, ہم نے کہا یار کہ کیا, ہم نے اتنے شاؤٹ آؤٹس دیے سب کو کہ یار احمد بھٹی نے ڈائریکٹ بڑا اچھا کیا, سنم مہدی نے لکھے بڑے اچھے سینز ہیں سارے. اب سالار بیٹھ کے جمال صاحب کے ساتھ بات کر رہا ہے کہ نہیں ہماری غلطی ہے, ہم نے وہ پینٹ الرجی کا لکھا نہیں, اس لیے وہ بچے جو ہیں وہ بیمار ہو گئے یا مر گئے, وٹ ایور, وی آر ایٹ فالٹ, وی مسٹ پے دی کانسیکوینسز. جو سالار کی زندگی میں ہو رہا ہے اس وقت, از دس امپورٹنٹ. اوپر سے یار 2 ایپیسوڈز رہ گئے ہیں. ایٹ دا اینڈ آف دا ڈراما, از دس واٹ یو آر گیونگ اس؟ اچھا وہ پورا ایک ٹریک تھا جو سالار وہ بندے کو پکڑ کے لے کے آتا ہے, جی ٹھیک ہے,
बंदा कहता है कि पता नहीं कौन थे वो साहब, आते हैं एक बार चले जाते हैं, फिर जब वो घर पहुंचता है तो वो कहता है जामिन साहब आप ऐसा क्यों कर रहे हैं, तो वाई कुडंट ही टेल सालार कि उनका नाम जामिन है, उसको फोटो पे ढूंढना पड़ा और दिखाना पड़ा, मतलब इट वाज आई वाज लाइक व्हाट इज हैपनिंग हियर, इट डिडंट मेक सेंस Too many loopholes, unfortunately. डिडंट मेक सेंस टू मी। उधर पहुंच के एकदम वो कहता है जामिन साहब आप ऐसा क्यों कर रहे हैं, तो मैंने कहा अभी उसने क्यों नहीं बताया नाम के जामिन नाम है उनका, जामिन साहब कर रहे हैं। Exactly. जबरदस्ती के ट्विस्ट डाले हुए बहुत हैं। जबरदस्ती के ट्विस्ट डाले हुए हैं। अजीब सी बात है। वो जो जमाल है वो अभी तक आ रहा है कि तुम्हारी बेटियां मैं तुम्हारे पास, फिर वो थप्पड़ मार देती है सवेरा उसको। और मेरा सवाल ये था कि वाई इज नोबडी सिंग, ये दो लॉयर खड़े हुए हैं, ये क्यों नहीं कह रहे कि भाई तू कुछ भी कर ले, बेटियां माँ के पास ही रहती हैं जब तक वो बालिग नहीं होती हैं। वो उन्होंने बातें की हैं पहले एक दो बार। अभी अच्छा कहना वो भी चाहता ट्विस्ट पीछे से वो चल के आ रहा है बॉय दूसरा वाला, हाँ, कि ये तो मैंने इसके नाम कर दिया था, और एमी फजूल के ट्विस्ट यार, एक आप अभी जरूरत नहीं है, इट्स लाइक ओवर एक्सटेंडेड नाउ, इट्स बिल्कुल जरूरत नहीं थी सबकी। तो अगली आखिरी दो एपिसोड अलबत्ता आई हैव टू से एक्साइटिंग लग रही हैं, बिकॉज व्हाट ही इज गोइंग टू किल हिज ओन सन नाउ। Zamin is going to push Kamran from the rooftop. Zamin tried to kill Salar twice. हाँ, ये भी Zamin killed his wife. Zamin is तो proper psychopath ना, साइकोपैथ किलर। हाँ वो तो सीरियल किलर है, बिल्कुल बिल्कुल। उसको क्या फर्क पड़ता है, वो तो सबको मार देगा। मार रहा है वो, और फिर इस पे लगाने की कोशिश, और फिर वो कर गया। हाँ, तो देखिए जो हाइपोथेटिकल सिस्टर वाला ट्रैक था ना, ये बिल्कुल एंड ऑफ द बहुत सारे ये अनफॉर्चुनेटली आप नंबर ऑफ एपिसोड्स पूरे करने के लिए ड्रामे के साथ ज्यादती करते हैं, कहानी के साथ ज्यादती करते हैं। हम थक गए हैं ये बात कह के कि कितनी बार कहें मत किया करें, लेकिन किसी को फर्क पड़ना नहीं इस बात से, तो क्या हो सकता है। ठीक है। तो जब आप एक अच्छे खासे बेहतरीन ड्रामे को, उसकी कहानी को जो सब लोग पसंद कर रहे हैं, अप्रिशिएट कर रहे हैं, बिला वजह एंड में आके उसको उसका बेड़ा गर्क कर देंगे, तो फिर उनको पता ही है कि उन्होंने क्या किया, हम क्या किए। मूविंग ऑन टू आमना जी जफा। यार तेरे इश्क में जफा भी है वफा भी है। अ वेरी इंपॉर्टेंट एपिसोड। और मैं वही सोच रही थी कि आई होप के जो लोग देख रहे हैं दे कैन डिफरेंशिएट बिटवीन अ प्रॉब्लमैटिक, यस एब्सोल्युटली, टॉक्सिक बिहेवियर एंड प्रॉब्लमैटिक, लाइक अ सीरियस प्रॉब्लम। बिकॉज अब ये जो कैरेक्टर है हसन, ही इज़ नॉट टॉक्सिक, ही इज़ गॉट अ सीरियस मेंटल प्रॉब्लम and he has trauma and he needs therapy and he needs to be helped out of it. And he realizes, I mean वो बहुत खूबसूरत सीन था ना, वो जिस तरीके, यार कमाल कर दिया है मोहिब ने। मैं तो कहती हूँ मोहिब ने जिस तरह से अपनी आंखें फाड़ी है ना, खाली आंखें फाड़ी, मैं तो उसी पे देखता रह गया कि यूं उसने आंखें, मतलब his eyes were really popping, मैं कहा ये तो बाहर आने लगी हैं इसकी आंखें यार। लेकिन आंखें फाड़ने के अलावा जब वो नीचे उसको जाके कमरे में डालता है, फिर दरवाजा बंद करता है, फिर जिस तरीके से जल्दी से आके फोन लेके, एंड ही क्विकली लाइक स्करीज आउट, एंड यू नो हिज बॉडी लैंग्वेज वाज लाइक, यू नो आई नो मैं गलती कर रहा हूँ बट आई हैव टू डू दिस, आई हैव, और फिर वापस आता है, और फिर कॉन्वर्सेशन करता है पूरी, फैंटास्टिक, फिर वापस चला जाता है, बहुत जबरदस्त। उसको पता था मैं गलत कर रहा हूँ, मैं यू नो आई डोंट वांट टू डू दिस, आई लव दिस गर्ल बट मैं क्या करूँ, शी नीड्स टू बी पनिश्ड। और नेक्स्ट मॉर्निंग उठने के बाद फिर पहले दरवाजे के बाहर सो रहा होता है, वही सो रहा होता है, फिर उठ के जब दरवाजा खोलता है, और अब छोटी सी चीज़ है यार, मुझे पता है हम तारीफ कर रहे हैं, लेकिन देखें जब इस लेवल का ड्रामा, इस लेवल की स्टोरी टेलिंग हो रही होती है, तो थोड़ी सी अटेंशन टू डिटेल डिमांड रखना उसकी कोई मेरे ख्याल में इतनी कोई वो नहीं होती, गलत एक एक्सपेक्टेशन नहीं है। अब दरवाज़ा अंदर से खुलने वाला दरवाज़ा था, यू नो बहुत छोटी सी चीज़ है, लेकिन इन दैट मोमेंट बिकॉज इट्स सच अ सिग्निफिकेंट सीन, अब वो जहां पे इतनी अटेंशन टू डिटेल है, वहां पे यार आप देखें ना कि वो तो अंदर से तो यूं करते हो, और जब वो बाहर से चाबी से खोलता है इवेंचुअली, तो आप अंदर से लॉक को घूमता हुआ देख रहे हैं, यू नो। सो आई नो कि ये थोड़ा सा मुश्किल होता, कुंडी आपको लगानी पड़ती बाहर से दरवाजे को लॉक करने के लिए, लेकिन फिर इसीलिए आर्ट डायरेक्शन और ये सारे डिपार्टमेंट्स होते हैं ना कि आपको थोड़ी सी पुश करनी पड़ेगी। मैंने भी ये सोचा कि यार ये दरवाजा तो अंदर से खोल के वो जा सकती थी, तो इतना जबरदस्त सीन का इम्पैक्ट, और ये कोई मेरे ख्याल में छोटी बात उतनी है भी नहीं, इन द स्कीम ऑफ थिंग्स दिस वाज वेरी इंपॉर्टेंट। और मुझे याद पड़ता है इसलिए भी क्योंकि मेरे पास तुमों में एक सीन था जब दानिश जाता है शवार को ऑफिस में चमाट मारता है, थप्पड़ मारता है, इट वाज अ बिग मोमेंट बैक देन, कुंडी लगाता है, और वो नीचे दरवाजे को यूं माइम करके, क्योंकि कुंडी नहीं थी वहां पे, ही ट्राइज टू लॉक द डोर। आई थिंक दीज थिंग्स आर इंपॉर्टेंट। डायरेक्टर्स जहां पे दानिश नवाज की हम इतनी तारीफ करते हैं, वहां पे ये छोटी छोटी चीजें, ये एक सीन का इम्पैक्ट यहाँ से यहाँ लेके जा सकती हैं। एनीवे जब खैर ये कर लेता है, सुबह वो उठती है तो वो कब जाती है, एंड शी स्टार्ट्स पैकिंग अप, और फिर दादो आके उसको बताती हैं
کہ the mother left him when he was this much old. And of course یہ ایک problematic track ہے جو ہمارے ڈراموں میں بار بار دیا جاتا ہے, which is not something I am very fond of. مگر یہ کہ ٹھیک ہے, سوسائٹی کا ایک حصہ ہے جہاں مائیں بچوں کو چھوڑ کے چلی جاتی ہیں, اور یہ بہت ڈراموں میں ہم دیکھتے ہیں, بہت ڈراموں میں ہم دیکھتے ہیں. تو یہاں بھی یہی تھا کہ جی اس کی ماں اس کو چھوڑ کے چلی جاتی ہے, اینڈ ہی سین ہر mistreat his father all her life. ایک جب یہ دادو بات کرنا بند کرتی ہیں اور وہ کہتی ہیں کہ دادو آئی ایم گلیڈ آپ نے مجھے بتایا, میں نہیں جاؤں گی, آئی بی کیئرفل, تو دادو ایک ایکسپریشن دیتی ہیں اس کو, زارا کو. واز دیٹ لائک, ڈیڈ یو نوٹس؟ نہیں. شی گلیئرز ایٹ ہر ان اے ویری لائک, میں چاہوں گی کہ یہاں پہ وہ ایکسپریشن چلایا جائے کہ وہ اس کو بڑی گھوری مارتی ہیں, جیسے کہ اب تجھے سمجھ آ گئی ہے, اب یو نو جسٹ بی کنٹرول یور سیلف ناؤ. اٹس ناٹ ون آف سمپتھی اور ایمپتھی اور آئی ایم گلیڈ بیٹا تمہیں سمجھ آ گئی ہے. اٹس اے سخت امپریشن. مجھے لگا کہ دادو کا بھی کوئی ہاتھ ہے اس پورے سینیریو میں. دادو از ناٹ لائک اتنی معصوم نہیں ہے جتنی وہ نظر آتی ہیں. I didn't notice that. But I want to give a shout out to Mavra. Absolutely. I think جہاں پہ موہب نے جس طرح سے پرفارم کیا ہے, یہاں پہ دونوں ایکٹرز کا اگر وہ بیلنس مینٹین نہ ہوتا تو وہ فلیٹ ہو جاتا. تو وہ جو ایکشن ری ایکشن کی ہم بات کرتے ہیں, ایک ایکٹر اگر تھوڑا سا زیادہ اس کو موقع مل رہا ہوتا ہے پرفارم کرنے کا, تو وہ ریئیکشن میکس آل دا ڈفرنس. ماورا کا یہ کہ ایون ایز اے کیریکٹر جب وہ چیخ بھی رہی ہوتی ہے نا تو آپ کے کان نہیں دکھتے اور آپ انوائے نہیں ہوتے. شی ڈزنٹ پش دیٹ لائن جہاں پہ وہ یہ لگے کہ یار کہ او اب یہ پرفارمیٹیو ہو گیا, میرا فیوریٹ ورڈ. مگر یہ ابھی کچھ ڈراموں سے ماورا کا چینج آیا ہے. She's actually really improved as an actor. Yeah, she's very good. She's become very refined. Very refined. I think after maybe Naroz and Neem, یہ جو فرق پڑتا ہے. اچھا ایکٹر ٹائم کے ساتھ اچھے ڈائریکٹرز کے ساتھ کام کر کے آپ کو very very nuanced. She's become very polished now. Very polished, اور اچھا لگتا ہے دونوں کو اکٹھا دیکھ کے. You know, it's good. And plus she's a doctor. She understands کہ you know ایک یہ مریض ہے, اس کو یہ پرابلم ہے, اور وہ کہتی ہے میں تمہیں کبھی نہیں جاؤں گی چھوڑ کے. اینڈ یو نو دا فیکٹ دیٹ دیو نارملائزڈ اے مین کرائنگ, اور وہ لٹرلی رو رہا ہے, روئی جا رہا ہے کہ یو نو ہی از جسٹ سو گلٹی اینڈ ہی از سو اپسیٹ اینڈ سو ٹربلڈ that he keeps crying, and I thought it was beautifully done. اچھا نارملائز کی جہاں پہ آپ نے بات کی, بیکاز یہ ہمارے کامنٹ سیکشن میں پچھلے کافی عرصے سے بہت ایک بات ہو رہی ہے کہ میں اور آپ بہت تھپڑوں کے اوپر یا اس طرح کی چیزوں کے اوپر شور مچاتے ہیں, اور ہم کہتے ہیں کہ یار نہیں دکھانا چاہیے. ہم نے کب یہ کہا کہ کبھی نہیں دکھانا چاہیے. ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ کہانی میں اس کی کیا گنجائش بنتی ہے اس حساب سے دیکھنا چاہیے کہ پلاٹ میں ریلیونس ہے یا نہیں ہے. یہاں پہ حسن کا ٹریک ایک بہت امپورٹنٹ ٹریک ہے جس کو بڑے طریقے کے ساتھ ہینڈل کیا جا رہا ہے. اب اگر اس کو ریئیکٹ کرتے ہوئے یا تھوڑا سا اگریسو ہوتے ہوئے نہیں دکھائیں گے تو پھر امپیکٹ کہاں جائے گا. تو میں نے اور آمنہ نے کبھی بھی نہ تھپڑوں کو لے کے, نہ وائلنس کو لے کے, نہ ابیوز کو لے کے یہ بات کہی ہے کہ پتھر پہ لکیر ہے کہ ان کو دکھاؤ ہی نہ. ہم صرف یہ کہتے ہیں کہ نیت کیا دکھانے کے پیچھے. اگر تو نیت سنسیشنلائز کرنا ہے, ریٹنگز لینا ہے, اور ایک بار دکھا کے اور اس بات کو پھر بالکل سائڈ لائن کر دینا ہے اور اس کو کبھی ریفر ہی نہیں کرنا, پھر غلط ہے. لیکن اگر آپ اس کو کہانی کا ایک انٹیگرل پارٹ بنا کے دکھاتے ہیں اور اس سے کہانی آگے کوئی ایک پیوٹل موڑ لیتی ہے, کسی ایک ڈائریکشن اس کی تبدیل ہوتی ہے, کوئی ایک نئی چیز ریویل ہوتی ہے, تو پھر ہم نے کب کہا کہ یار آپ کسی بھی ڈرامے میں نہ دکھائیں. ہاں تو یہ میرے خیال میں تھوڑا سا آپ سمجھنے کی کوشش کریں. اور بات میں اس لیے کروں کیونکہ پچھلی ایپیسوڈ میں بھی ہم نے کہا تھا کہ جب وہ ریئیکٹ کرتا ہے, جب وہ اس کو پش کرتے ہوئے چہرے کے اوپر لگ جاتا ہے, آئی اسٹل تھنک کہ اس کی ضرورت نہیں تھی, کیونکہ جتنا ایگریشن وہ اس وقت دکھا رہا تھا اور اب جو جس طرح سے اس نے ریئیکٹ کیا ہے, it makes sense, it adds up. میرے خیال ہے it adds up. اور ابھی تو اس نے آگے بھی دھکا دینا ہے اس کو. It's not کہ اب صحیح طریقے میں جا رہے ہیں, they're not on the right path. ابھی تو دھکا اس نے دینا ہے, اس کا سر پھٹنا ہے. She thinks نا کہ everything is sorted now, everything makes sense. Because she feels that I get it now and we'll work. So اب یہ دیکھنا ہے کہ کتنا حسن کو یہ پش کریں گے, I'm saying writer اور director, کہ حسن کس ایکسٹینٹ پہ جائے گا اپنے غصے کو لے کے اور اپنے ٹراما کو لے کے, اور پھر جو زارا ہے وہ کتنی حد تک برداشت کرے گی. اگر ان کو نہ سمجھ آئے تو وہ ڈاکٹر تبریز اور ڈاکٹر شاہ, اگر ڈاکٹر زارا سے اگر نہ آئے سمجھ آئے, ڈائگنوسس جرمنی جانا پڑے گا آپ کو, یا اگر ان کی ہاسپٹل میں اگر پراپر تھراپی نہیں اویلیبل تو آپ ڈاکٹر تبریز اور ڈاکٹر شاہ سے رجوع کریں, جرمنی سے آ کے وہ آپ کا علاج کریں گے. اچھا اب یہ ایسا کردار ہے حسن کا کہ اس کو تو تھراپی کی ضرورت ہے. ایبسلیوٹلی ٹھیک ہے, جو ہم اب بات کریں گے ہر ڈرامے میں ہر کردار تھراپی کے لیے جا رہا ہے, تو یہ تو واقعی میں ان کرداروں میں سے جس کو شدید ضرورت ہے.
تھراپی کی. تو آئی ہوپ کہ تھوڑا سا اس کی طرف بھی جائیں گے نہیں, اگر وہ ریئیکٹ کر رہا ہے دوبارہ اور وہ, تو اس کا مطلب ہے ہی از ناٹ گیٹنگ بیٹر. تو لیٹس سی. گیٹنگ بیٹر ٹیکس ٹائم, اٹ ڈزنٹ ہیپن اوور نائٹ. I think it's a I process. hope کہ تھوڑا سا اس کو دکھائیں کہ وہ ہو رہا ہے. بٹ اگین all of this has been very sensitively handled جی, اور بہت اچھے طریقے کے ساتھ ایگزیکیوٹ ہوا. بارنگ obviously کنڈی جو نہیں تھی دروازے میں ہونی چاہیے تھی. It was really good. دوسری طرف جو ہماری ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے وہ بھی بڑی ڈیوائڈیڈ اوپینین ہے کہ کیا زارا کو جا کے بتانا چاہیے تھا اندلیب کو کہ اس نے کھائی تھیں گولیاں, اس کی ماں نے اس کو روکا تھا, he's fine but تم بھی now get it out of your system and move on. Should she have told him? Should she not have told him? I too am in two different minds. I think she doesn't owe that to anybody. Zara doesn't owe that explanation or that clarity to anybody. بات ہوئی ہے anybody who? Us? To anybody. To Andalib or Numair. No, but I'm judging her that did she need to tell her? She didn't. یہی میں کہہ رہا ہوں نا, she didn't owe it to anyone کہ بتائے وہ یا بات. کیونکہ دیکھیں ایک لڑکا اور لڑکی کے بیچ میں جو بھی معاملات ہوئے, فیکٹس کیا ہیں. لڑکی نے گولیاں کھا لی, لڑکے نے فار واٹ ایور ریزن گولیاں نہیں کھائیں. اس کے بعد لڑکے نے چیک اپ کیا کہ میں نے تو نہیں کھائی, میں کھانے لگا تھا, چلو میری ماں نے روک دیا. اس کو روکا نہیں روکا کسی نے. ڈیڈ ہی میک اینی ایفرٹ؟ نو. What did he do? He was playing cricket. تو جسٹ دا فیکٹ کہ اس نے گولیاں نہیں کھائیں یا کسی وجہ سے نہیں کھائیں یا وہ کھانے لگا تھا اور نہیں کھائیں, ڈز ناٹ آٹومیٹکلی مین کہ یار کہ اچھا ہی از ناٹ گلٹی آف اینی تھنگ. نہیں, اس کو آپ ابزالو نہیں کر سکتے. تو زارا کو کوئی خاص وہ شی ڈزنٹ او اٹ ٹو ہم کہ یار, اور نہ ہی کوئی وہ لڑکا اس طرح کی سرکمسٹانسز میں آ کے آپ بولیں کہ یار یہ مرنے لگے, اس کی آخری خواہش ہے کہ کسی طرح سے یہ کلیئرٹی مل جائے. دو لڑکا لڑکی کا آپس کا مسئلہ تھا, انہوں نے آپسی ایک ڈیسیجن کے تحت جو بھی ایکشنز کیے, اس کے ریپرکشنز کیا ہوئے وہ آپ دونوں کو پتہ ہے جی, اینڈ دیٹ از آل دیٹ میٹرز. جی بالکل. اب وہ مینس کیا تھے, آئی تھنک اس کی ایکسپلینیشن اگر, کیونکہ اب ایکسپلینیشن مل گئی ہے اس کو لڑکی کو, تو اس کے بعد کیا تبدیلی آئی ہے اس میں؟ نہیں, اب وہ کنفیوز ہو گئی ہے نا, وہ سوچ تو رہی ہے اس موضوع پہ, رات کو سوچ وہ تو لڑکا کہہ رہا ہے کہ نمیر کہہ رہا ہے کہ یار یہ تو میں بھی پاگل ہوں کہ مجھے لگا کہ یہ میرے سے مجھ پیار جیسی کے ساتھ, مجھ جیسے کے ساتھ کیوں یہ پیار کری, یہ تو اسی سے پیار کرتی ہے. پھر مجھے وہ 7 دن یاد آ گئے. پھر آپ کو ہم دل دے چکے سنم نہیں یاد؟ نہیں, مجھے وہ 7 دن یاد, وہ 7 دن آپ کو یاد ہے. مجھے وہ 7, اب دیکھیے بھی نا, دیکھیے میں نے کیا خوبصورت وہ لمحہ تھا. مجھے لیکن ہمیشہ ونراج, آپ یار 2 ڈیکیڈز مجھ سے چھوٹے ہیں نا, میں چھوٹا ہوں, تو اس لیے مجھے تو وہ 7 دن یاد آئے جب آ کے وہ ڈاکٹر ہوتا ہے نصیر الدین شاہ کا کیریکٹر, وہ آ کے پدمنی کولہاپوری کہتا ہے کہ 7 دن کی زندگی ہے میری ماں کی, 7 دن میرے ساتھ نبھا لو, اس کے بعد میں تمہیں خود اس کے پاس چھوڑاؤں گا. اور وہ 7 دنوں میں اس کو پیار ہو جاتا ہے. کیا فلم تھی, ہائے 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 ہائے. تو اب اس لڑکی کو بھی ذرا پیار ہو جائے گا. میں بڑا اگلے ایپیسوڈ پرومو دیکھ کے شوق میں چلا گیا کہ ماں نے دروازے کے اندر آنے دیا اپنی بیٹی کو. یہ بھی ایک بہت بڑا ٹویسٹ ہے بھائی, اس نے دروازے سے اندر اور جپی ڈالی اپنی بیٹی. یہ رد والی ٹویسٹ سے زیادہ چھوٹا نہیں ہے, بہت بڑا ٹویسٹ ہے. واہ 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 واہ, اس ماں کو میں کیا کہوں, اس ماں کو میں کیا نام دوں. تو ہے جفا میں اپنے بھی چھوٹے چھوٹے, اتنے بڑے مسئلے نہیں ہیں, چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں, بٹ مینلی جفا از اے ویری سالڈ واچ. ایک اسٹرانگ ڈرامہ ہے, اسٹرانگ کہانی ہے, اداکاری سب کی بڑی زبردست ہے. سحر اور عثمان نے بھی بہت اچھا پرفارم کیا ہے, ماورا اور محب کی تو ہم آلریڈی تعریف کر چکے ہیں. So all in all, I mean, it's a very important watch. Yeah. It's a good watch. Yeah. And it's going strong. Absolutely. And very enjoyable. Very enjoyable. Moving on to Anuji. Manjogi. ایک جو بہت زیادہ سوال ہمارے کامنٹ سیکشن میں آ رہا تھا عدت کو لے کے, وہ انہوں نے کلیریفائی کر دیا, جن کو بڑی صفائی سے کلیریفائی, جن کو اگر مس ہو گیا تو جب وہ کہتی ہے کہ 3 مہینہ 10 دن میں توے پہ میں نے گزارے ہیں, بالکل, تو 3 مہینہ 10 دن عدت کا پیریڈ ہے. جن لوگوں کو نہیں پتا, اسلامک نالج اس طرح کی نہیں ہے, ان کو بتا لیں کہ جب ایک عورت کو طلاق ہوتی ہے اس کے بعد دیر از اے گریس پیریڈ. عورت کو ایک 3 مہینہ 10 دن 3 منتھلی سائیکلز وہ آپ کو گزارنے ہوتے ہیں. اس کے بعد یو کین گو آن and marry someone else, and that is because you realize if she is during that time pregnant or not. جی, تاکہ بعد میں جو بھی بچہ ہوتا ہے اس کی پیٹرنٹی کا ایشو نہ ہو. جی, کتنے یار زبردست طریقے کے ساتھ اللہ نے سب چیزیں آپ کو آؤٹ لائن کر کے دی ہوئی ہیں. سو ڈرامہ اس پہ مبنی ہے کہ اللہ کے بنائے ہوئے قانون کے ساتھ جب آپ چھیڑ خانی کرتے ہیں اور اس میں آپ اپنی
ایک ٹانگ اڑاتے ہیں اور اپنے طریقے کے ساتھ رولز کو بینڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے. اینڈ اٹس اگین بیوٹیفلی. It was a fantastic episode and the fact that تھوڑا تھوڑا کر کے آپ کو وہ ریویل کر رہے ہیں کہ ہوا کیا, بیک گراؤنڈ کیا تھی, یہ تو آپ کو اندازہ تھا ہی کہ حلالہ کا چکر پورا, بٹ دا فیکٹ کہ انہوں نے کلیئرٹی دی کہ 3 مہینے 10 دن, دا فیکٹ کہ چودھری کو, شبیر کو یہ کلیئرٹی ملتی ہے کہ وہ گئی کس لیے تھی اس کے ساتھ, کس طریقے سے وہ ماں روتے روتے بتاتی, ماں روتے روتے بتاتی ہے کہ وہ گئی تھی اور اس کی بلی مر گئی تھی. مطلب ہے کہ that's why she went and تم نے پوچھا بھی نہیں اس سے, اس کے بعد جان سے مار دیتے, جو کرتے اس کو موقع تو دیتے بولنے کا. اینڈ آل آف دیٹ واز فینٹاسٹک. اور پھر جس طریقے سے یہ دونوں بھاگتے ہیں اور وہ سائیکل پہ بٹھا کے, یار وہ سائیکل گرنے والا سین میں نے 4 بار دیکھا ہے. میں نے بھی دیکھا, میں نے کہا یار یہ دونوں ہی ہیں یہ اسٹنٹ مین تھے جو really really good. بٹ وہ سائیکل گرنا وہ سو نیچرل کہ وہ, میں نے تو کہا یہ خود ہی گر گئے ہوں گے. ہاں یہ گر گئے ہوں گے اس کے اوپر سے شوٹ, اس کو مطلب پرفارم کرنا نیچرلی کہ سائیکل یوں چھوٹا سا ان ایون زمین ہوتی ہے, ٹائر یوں اور وہ گرے. یار چلانا یہاں پہ شاٹ سو ویل ڈائریکٹڈ, کیا فینٹاسٹک وہ سین تھا. اور پھر زخمی ہونا اور پھر بس پہ چڑھ کے جانا, اور پھر پہلے سے انہوں نے بتایا کہ جی بھائی ہے اس طرح, اور وہ اس کو فون کیا کہ یہاں تو نہیں آئی کہ لڑ کے نکلی ہے گھر سے. بہت اچھا بنا گیا پورا پلاٹ اس ایپیسوڈ کا, اینڈ اٹ واز جسٹ سو انجوائبل. اینڈ آئی ہیو ٹو سے دیٹ زیادہ ڈائلاگ نہیں تھے اس میں بلال کے, بٹ بلال نے اپنی جو باڈی لینگویج چینج کی ہے نا ٹو بیکم ابراہیم, it's fantastic. I think it looks like he's put on weight for the role. He's slouching, he's dragging his feet, and وہ ایسا ہی لگتا ہے کہ کسی مسجد کا یہ اپرینٹس ہے جس کو آپ نہ دیکھیں, مڑ کے بھی نہ دیکھیں. ایسا بندہ ہے, جھاڑو لگا رہا ہے, چائے سرو کر رہا ہے, all these little things that he's doing. Background میں. Background. He's in the background. And Sabina is so good. She is so good. I mean in that character کہ آپ کو لگتا ہے کہ یہ یہی لڑکی ہے جو کہ تھوڑا ریڈ لپسٹک لگا کے گلیمرس ٹائپ وہ بھی بن سکتی ہے, لیکن لگتی ہے وہ اسی علاقے کی. ایسا نہیں لگ رہا کہ وہ آؤٹ آف ریڈ لپسٹک لگا کے ہیروئن نہیں بن گئی, وہ کوئی گلیم کوئین نہیں بن گئی, وہ وہیں کی بنی ہے کہ somebody who چودھری شبیر is in love with. یہ میری وٹی ہے, وہ وٹی. That is the point. The character needs to look like she belongs to that area, in that realm. Yes. So good, she's so good, and they're so good. وہ جو پورا سین جس میں بھائی کہتا ہے کہ تم اندر چلے جاؤ یار, ہم نے بات کرنی, کہتے نہیں یہیں بیٹھے گا, کہ باہروں کے سامنے کیا بات کرنی ہے اس قسم کی. تو وہ بتاتی ہے کہ یہ غیر نہیں, یہ اسی کے ساتھ میرا نکاح ہوا. It was really well done. شبیر نے طلاق دے دی تھی. یار گوہر is so good. So good. گوہر کی پرفارمنس, he's amazing, he's brilliant. وہ جو ارجنسی ہے نا کہ وہ کدھر گئے ہیں, وہ ویئر آتے, مولوی کو پوچھتا ہے کدھر گئے ہیں, تو میں کہا تھا صبح وہ پک کروں گا میں. اچھا, مولوی کے ساتھ جو کانورسیشن ہے بڑا, وہ اس کا ڈائلاگ زبردست تھا کہ میری ہمسایوں کے گھر گیند گئی تھی تو میں نے ایک ہاتھ اور 2, تو وہ کیمرہ جو تھا نا وہ مولوی پہ چلا گیا اس وقت, کیونکہ مولوی کا ریئیکشن دکھانا. تو میں نے کہا یار یہ گوہر پہ دکھا کے مولوی کی طرف چلے جائے. وہ ضروری یہ بھی ہے نا کہ مولوی ملا ہوا ہے ان کے بھاگنے سے, کہ ڈز ہی نو دیٹ. ہاں, بٹ گوہر جو وہ ڈائلاگ جس طرح سے بول رہا تھا, آئی وش کہ ایک جھلک اس کی بھی دکھاتے. سیکنڈ ہاف پہ اس کی جھلک تھی جب وہ کہتا ہے کہ یہ تو میری وٹی ہے, زبردست, تو کوئی بھی نہیں بچے گا. نہیں, وہ ڈائنامک زبردست ہے چودھری شبیر کا, اپنی ماں کے ساتھ ڈائنامک زبردست ہے. ایسا نہیں ہے کہ ماں سن رہی ہے بیٹھی ہوئی, جس طریقے سے وہ آرکسٹریٹ کرتی ہے. وہ جو بنٹی کا فون آتا ہے دوست کا, وہ کہتی ہے کہ نہیں اب تم مت کرنا دوبارہ, عالیہ پکڑو اپنا فون, ہاں جیل میں بند ہو, بلاک کرو اس کا نمبر, نہیں اب تم فون پہ بھی نہیں بات کرو گی. اچھا, اسما باز صاحبہ نے بھی بہت زبردست, ان کی پرفارمنس بھی بڑی شاندار ہے. ہاں, کہ ان کو پرفارم اس طرح سے کرنے کا موقع بھی مل رہا ہے. ہم تھک گئے تھے. ہاں, ہمارے ویٹرنس کو بھی نہیں ملتا نا موقع. اس کی ڈرامے کی سب سے بڑی جو مجھے لگتا ہے کہ اس کا یو ایس پی ہے, وہ پرفارمنسز تو ہیں ہی ہیں, نو ڈاؤٹ, سب کی, ایوری سنگل, بلال, سبینہ, گوہر, everybody, اسما جی, everybody's performed so well. لیکن وہ جو سینٹرل اس کی تھیم ہے نا, جس طرح سے وہ انریول کر رہی ہے, نان لینئر ہے نا, آپ ایک دم پاس میں چلے جاتے ہیں, پتہ چلتا ہے کلیئرٹی, آپ کرنٹ ٹائم میں آتے ہیں, لیکن آپ وہ کنفیوز نہیں ہو رہے. اور جب ہم اس دن بات کریں, there needs to be a method to the madness, there is a very clear method to this madness, کہ یار ہو کیا رہا ہے. اور آہستہ آہستہ کر کے آپ کے جو کنسرنز ہیں وہ ون بائی ون آپ کو ڈیل ہوتے جا رہے ہیں.
آپ کو لگ رہا تھا شاید یہ لڑکا لڑکی ایک دوسرے سے پہلے کبھی زندگی میں نہیں ملے, ایسا نہیں ہے. وہ موٹر ٹھیک کرنے موٹر شبیر کا, ہاں, آپ کو لگتا ہے that Ibrahim is an awe of یا جب وہ موٹر ٹھیک کر رہی تھی اور وہ کھڑا ہوا تھا, وہ ایک سگنیفیکنٹ سین تھا, وہ فلر سین نہیں تھا, وہ اسٹیبلش کرنے کے لیے تھا کہ یار کہ یو نو دیر واز an interaction. I wouldn't name that. I think that one scene where she's sitting on the floor اور وہ موٹر ٹھیک کر رہی ہے اور یہ بھی بیٹھتا ہے آ کے, گو کہ اس کا اتنا گلا لو نہیں تھا اور دوپٹہ بھی تھا, but there is a fleeting glance that he gives her and there is this little connection جو مجھے لگا کہ okay یہ he's suddenly he's attracted to this woman, you know. Similarly جب وہ کچن میں جاتا ہے, جب وہ چائے کا کہتا ہے کہ میں مدد کر دوں, سیم. سو وہ جو یہ چھوٹے چھوٹے انسٹنسز ہیں نا, اگین مائسٹرو لائک کاشف نثار would put these briefest of a nuance, you know. and وہی بات ہے کہ ہمارے کیونکہ ریسٹرینز ہیں ہماری ڈراموں میں ہوتے ہیں, ہونے بھی چاہیے بیکاز سینسٹیوٹیز کو مد نظر رکھتے ہوئے بنایا جاتا ہے. اگر یہ پاکستانی ڈرامہ نہیں ہوتا تو جس طریقے سے وہ بیٹھی ہوئی تھی, perhaps you would see a bit of a low neck or a cleavage, you know, something, and then you see this man has suddenly become aware of this woman. You know, وہ اویئرنیس آتی ہے ان کے بیچ میں, وہ بہت سلائٹ ڈیلیکیٹ نیوانسز ہیں, بٹ یار دا اسٹوری ٹیلنگ از سو تھرلنگ. اور مجھے یہ تھا یہ چودھری شبیر سے بچ کے کہاں جائیں گے, جان تو وہ کہتا ہے میں واپس جا رہا ہوں مسجد. ہاں ایگزیکٹلی, ٹاٹا بائے بائے. اچھا مار دیں گے تمہیں. انہوں نے اس کو اتنا اسٹریٹ فارورڈ رکھا ہوا ہے کہ وہ جدھر وہ فون کرتی ہے ماں, وہ آئی ادھر ہی ہے. مجھے لگا اچھا بھاگ گئے, اچھا اب یہ کدھر جائیں گے, اب یہ کہانی, بٹ وہ کدھر جائیں گے, وہ آئی اپنے بھائی کے پاس ہی ہے اور اس نے بولا کہ ابھی جب تک ہماری بات نہیں ہوئی آپ کسی کو نہ بتائیں, اور اس نے اپنے بھائی کو بتا دی ساری بات. اب اگلے ایپیسوڈ میں وہ ٹپیکل بھابھی والا جو ہے کہ نہیں یہ تو بھاگ کے, تو مجھے تھوڑا سا ہوا, میں نے کہا اس ڈرامے میں بھی آپ نے ڈالنا ہے, نہ ڈالتے. چلو دیکھتے ہیں. بٹ فینٹاسٹک سیکنڈ ایپیسوڈ تک اس کے کنکلوژن تک جس طرح سے کہانی انفولڈ کی ہے, ایک تو دوے جو ہم کہتے ہیں نا اسٹوری اینڈ دا آرٹ آف اسٹوری ٹیلنگ, دی آرٹ آف اسٹوری ٹیلنگ از ایٹ فل ڈسپلے ہیئر اینڈ بیوٹیفلی ایگزیکیوٹیڈ. ظفر معراج نے جیسے لکھا, کاشف نثار نے, میں آپ کو اگر آپ کو منجوگی پسند آ رہا ہے اور اگر آپ اس کو انجوائے کر رہے ہیں, کہانی کے بتائے جس طرح سے کہانی, جس طریقے سے کہانی بتائی گئی ہے, تو آپ میرا ظفر معراج کا انٹرویو ضرور دیکھیں جی, کیونکہ اس میں انہوں نے بتایا ہے کہ جب ظفر معراج اور کاشف نثار ساتھ میں کوئی کام کرتے ہیں تو وہ پروسیس ہوتا کیا ہے, ایک ایک سین کیسے ڈیولپ ہوتا ہے, کیسے ایگزیکیوٹ ہوتا ہے, آپ کو اور زیادہ مزہ آئے گا وہ باتیں سن کے. سو ویری انجوائبل. سیکنڈ ایپیسوڈ ایز گڈ ایز دا فرسٹ ون. بالکل. تھرڈ میں جو وہ ٹریک بھابھی والا ہے, ایک سیکنڈ کے لیے تو میں اسٹینڈ اپ گرل میں بھی پہنچ گیا. یہ کاشف بھائی سے ہمارا ایک ہے لانگ اسٹینڈنگ, لیکن یہ سوال میں ان سے کر چکا ہوں ان کے انٹرویو میں, تو انہوں نے کہا کہ یار میں لاہور میں کرتا ہوں, پول آف ایکٹرز ان کے, میرے ڈسپوزل پہ جو اچھے اداکار ہیں وہ یہی ہیں, تو اس لیے میں انہیں کو زیادہ کاسٹ کرتا ہوں. تو از دا سیم کپل جو اسٹینڈ اپ گرل میں ہم دیکھ چکے ہیں دونوں ایکٹرز کو, بٹ نو کمپلینس. ایکچولی اے کمپلین کہ ٹھیک ہے, بٹ دین واٹ ٹو ڈو. عدنان شاہ ٹیپو اذان خود دے رہے تھے ان کی اپنی آواز میں. پہلی ایپیسوڈ میں جو بلال فجر کی اذان وہ خود دے رہے تھے, تو وہ بھی بڑا ایک اچھا لگا دیکھ کے. اور وہ ویٹ کرتا ہے جب تک اذان, obviously کیونکہ اتنا اس کو ہے. اچھا ماں اور وہ بھی کانورسیشن بڑی امپورٹنٹ تھی کہ یہ اب حرام ہو گئی ہے تیرے پہ, یہ تم پہ حرام ہے, اور وہ کہتی ہے کہ تو نے اس کو ہاتھ نہیں پکڑانا اپنا, ہاتھ اس کا. ہاں, اور وہ لڑکی کو بھی کہتی ہے, وہ کہتا ہے ماں کیا ہو گیا ہے, میں غصے میں کیا. ہاں, تو کہتی تو طلاق کون سا محبت میں دیتے ہیں. یہ امپورٹنٹ ہے کیونکہ بڑے لوگ یہ کلیم کرتے ہیں کہ جی ہم نے تو غصے میں طلاق دی. طلاق تو دیتے ہی بندہ غصے میں, کوئی اصل مذاق میں کوئی تھوڑی طلاق دیتا ہے محبت میں کہ جی ٹھیک ہے. Absolutely. Anything else you'd like? No, thank you. I think we're done. Yeah. ٹھیک ہے. خواتین و حضرات, آپ سے اجازت چاہیں گے, آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ بہت جلد. تب تک اپنا خیال رکھیے, دعا میں یاد رکھیے گا. خدا حافظ.